أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ وبرکاتہ۔ اللہ وبرکاتہ۔ माशाल्लाह तो सभी मौजूद हैं। جی हाँ, क्लास का वेट कर रहे थे। अच्छा, अच्छी आयत है जिब्राइल الحمدللہ अलैहिस्सलाम के سبھی बाद। ہوتے ہیں، بس بولتے تھوڑا کم ہے۔ अच्छा अच्छा, सही बात है। अच्छा जनाब, पढ़ते हैं इंशाल्लाह। कौन आ रहा है पहले? परीक्षा आ रही है। جی चलिए आइए, पहले आयत पढ़ लें, कोई गलती होगी तो निकल जाएगी, यहाँ तक ही पढ़ लें। أعوذ بالله من الشيطان. Say man who can he is a the one enemy لجبريل आवाज جبريل बिल्कुल भी ठीक नहीं आ रही, आवाज कट रही है। आवाज आ रही है؟ नहीं, कट क्यों रही है? कहीं आप ऐसी जगह बैठी हैं या हेडफोन नहीं लगाया हुआ है, क्या मसला? शुरू में सही आ रही थी। आवाज आ रही है؟ अब आ रही है, थोड़ा वॉल्यूम बढ़ा लें या मैं बढ़ा लेती हूँ यहाँ से। चले, अभी बोले। जी हम्म, कुल कुल हम्म, say man who can he is a the one an enemy हम्म, لجبريل Jibreel فإنه so indeed he نزله he revealed it Allah upon qalbika your heart بإذ بإذنه with the permission Allahu of Allah. हम्म। अच्छा, यहाँ तक देख लेते हैं। कुल जो है किससे एड्रेस है, कौन कर रहा है एड्रेस? uh, مطلب यूस لوگوں को کہہ رہے ہیں نا، अल्लाह کہہ ताला دیجیے۔ कुल आते ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, ठीक है। जब अल्लाह ताला एड्रेस करते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कुछ बातें डायरेक्ट कह देते हैं अल्लाह ताला, कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए कहलाते हैं ना, हम्म वाया वाया नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो कुल जो है यहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि "ऐ नबी कह दीजिए, मन काना, मन हम्म काना"। काना जो है इस फेल नाकिस, इसका मीनिंग होता है। हु जी हु यानी जो हु, ही इज अदु वन, एनिमी है, एन एनिमी। जो कोई भी दुश्मन है, जो भी दुश्मन है जिब्राइल का। फइन्नहु, हम्म सो इंडीड ही, नज़्ज़लहु, ही रिवील्ड। किसने रिवील्ड किया? कितने? कुरान, अल्लाह ताला ने। جی नज़्ज़लहु, उसने रिवील किया उसको, अला कल्बी का, आपके दिल पर, अपॉन योर हार्ट, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर, ठीक है ना। जी इज़्निल्लाह, अल्लाह के इज़्न से। तो ये जो बनी इसराइल थे ना, ये उनकी एक और बताई जा रही है हरकत, कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम से नफरत करते थे। जी اچھا हाँ, क्यों नफरत करते थे? अब ये इतनी बड़ी बात है जिब्राइल से न, क्योंकि जिब्राइल को अल्लाह ताला दोस्त रखते हैं, सबसे बड़े ہوں، फरिश्ते کیا हैं دیں؟ ये, है ना। अब جی इनको अल्लाह ताला दोस्त रखते हैं, तो इसका मतलब है कि अगर ये इससे दुश्मनी कर रहे हैं तो अल्लाह से भी दुश्मनी कर रहे हैं ना, ہوں، ठीक وہ है। اللہ کا ہی تو میسج لے کر آتے تھے ان کے لیے۔ हाँ, आप जिससे दुश्मनी कर रहे हैं, उसका दोस्त भी तो आपका दुश्मन ही है ना, جی है ना। तो अल्लाह ہوں ताला दोस्त हैं, जिब्राइल को दोस्त रखते हैं, सही है। ہوں सबसे ہوں सबसे बड़ा फरिश्ता है ये जिब्राइल, जो ہوں वही लेके ہوں आते हैं, कुरान मजीद जिसने नाजिल किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पे, ہوں है ना। उसको, उससे ये नफरत करते थे। और क्यों करते थे? कहते थे इन्होंने हमारे पर ये कोई तूर पहाड़ हमारे सर पे लाके खड़ा कर दिया, है ना। ये ہوں सारी चीजें आप पढ़ेंगे, इसमें आगे डिटेल आ रही है। हमारे ऊपर अजाब लेके आए, ठीक है। और दूसरा ये जो वही नबी जो आना था ना, वो हमारी कौम में आना था, उसको वही आनी थी, हमारे नबी, हमारी कौम के, यानी इसहाक अलैहिस्सलाम के ہوں उसमें आनी थी ना, उस ہوں नस्ल में आनी थी। और ये गलत जगह पे आके उन्होंने वही उतार दी, उसको गलत ہوں बंदे को आके चूज कर लिया। तो ये جی नफरत करते थे। अब इनकी नफरत की बात हो रही है, तो अल्लाह ताला जवाब क्या दे रहे हैं कि जो कोई भी दुश्मन है जिब्राइल का, तो वो जो है, इंडीड कह के, बेशक, इंडीड, नज़ला, हु, ही रिवील्ड इट। इट क्या है? कुरान है, ہوں ठीक है। और नज़ला, ही यानी अल्लाह ताला ने नाजिल किया اللہ उसको, تعالیٰ यानी نے कुरान को, अला ہوں कल्बी का, आपके दिल पर, ہوں जी बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के इज़्न से कुरान नाजिल हो रहा है ना।
हम्म। یہ کہتے تھے کسی اور فرشتے کے اوپر قرآن نازل ہوتا تو ہم مان لیتے. جیسے اچھا. میکائیل علیہ السلام ہے تو میکائیل علیہ السلام جو کہ رحمت کے فرشتے ہیں، بارشیں برساتے ہیں اور رزق हम्म دیتے ہیں لوگوں کو، تو اگر اس پہ نازل ہوتا تو ہم مان لیتے. हम्म। جب انسان نے نہیں ماننا ہوتا نا تو اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے. हाँ, हीले बहाने। ہاں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم جو بھی دوستی رکھے گا نا، हम्म دشمنی رکھے گا جبرائیل سے، سمجھ لو اس کی مجھ سے دشمنی ہے. हम्म صحیح ہے، کیونکہ हम्म میرا بھیجا ہوا رسول ہے اور اس نے میرے اذن سے قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اتارا ہے. تو سیدھی जी سیدھی وہ مجھ سے دشمنی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دشمنی کر رہے ہیں. اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کتنے آرام سے جواب دے رہے ہیں ان کی حرکتوں کا، جی. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ دیجئے کہ جو بھی دشمن ہے جبرائیل کا، تو وہ جو جبرائیل ہے فَإِنَّهُ، हम्म یہ کون ہے؟ جبرائیل. جی. نزلہ، اتارا اس نے. اب یہاں پہ ہوا کی ضمیر اللہ کی طرف، جبرائیل کی طرف ہی جا رہی ہے. جی. انہوں نے ہی لے کر آئے تھے نا۔ ہاں. نزلہ، اس نے اتارا اس کو، قرآن کو، اللہ قلبی کا، آپ کے دل پہ اللہ کے اذن سے. دیکھیں جب ضمائر ہوں کو سمجھ جاتے ہیں، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا اگر آپ کو قرآن کو سمجھنا ہے تو ضمائر سمجھے کہاں جا رہی ہیں. اس کی طرف جا رہی ہے۔ ہوں صرف تھرڈ پرسن کی جو پروناؤن ہوتے ہیں نا وہ آپ نے سمجھنے ہوتے ہیں، وہ کدھر جا رہے ہیں، ہوں ٹھیک ہے نا. باقی نہیں سمجھنے ہوتے، تھرڈ پرسن کے 6 ضمائر ہوتے ہیں، وہ سمجھنے ہوں ہوتے ہیں کدھر جا رہے ہیں. تو یہاں پہ آپ نے دیکھا، میں نے دوبارہ پڑھا تو مجھے سمجھ آئے کہ یہ جو ہے نا یہ جبرائیل کی طرف جا رہی ہے، اللہ کی طرف نہیں جا رہی. جی. ہوں نزلہ، اس میں بھی جو ہو ضمیر ہے نا، یہاں یہ قرآن کی طرف ہے. فَإِنَّهُ، تو سو انڈیڈ ہی، نزلہ، یہ یہ بھی جبرائیل کی طرف ہی ہے. یہ میں ہوں نے ایرو لگایا نا اس کے اوپر، یہ جبرائیل کی جی طرف ہے. یہ والی بھی ہوگا بھی جبرائیل کی طرف. یہ فائل بن رہی ہے، یہ مفعول نہیں بن رہی، کیونکہ یہ انا کا اسم بن رہی ہے. ہوں انا کا اسم انا بن رہی ہے، اسم انا منصوب ہوتا ہے اور یہ مفعول بن رہی ہے. جی. نزلہ، اس نے اتارا اس کو. اٹ آیا نا تو اٹ کس کے لیے ہوتا ہے؟ قرآن کے لیے، آبجیکٹ کے لیے ہوتا ہے. جی. ہوں اچھا. اللہ قلبی کا، اللہ قلبی کا، قلبی کا کیا بن رہا ہے؟ مضاف مضاف الیہ، اور یہ مجرور بن جائے گا مرکب اضافی بن کے اللہ کے لیے. پھر اللہ حرف جر اور مجرور مل کے پورا مرکب جاری بن گیا. اسی طرح بھی حرف جر ہے تو اذن اللہ مرکب جاری بنا ہے نا، اذن اللہ مرکب جاری ہے نا. اب اس ہوں کو بریکٹ میں رکھیں اور 20 سے ملٹیپلائی کریں تو یہ بھی آپ کا پورا جار مجرور بن گیا. صحیح ہے؟ تو اب چلتے ہیں آگے، چلتے ہیں. اب آپ نیچے سے پڑھیں تو آپ کو سب سمجھ آئے گی، بلکہ اور اچھا سمجھ میں آ جائے گا. میں نے تھوڑا شارٹ کر کے بتایا کیونکہ ساری ڈیٹیل نیچے آ رہی ہے نا، تو جی. آپ اس کو پڑھ لیں. ہم، Um, سمجھانے کے انداز میں پڑھے تاکہ آپ کی بہنوں کو بھی سمجھ آئے، امی کو بھی سمجھ آئے. جی. ہم، The Bani Israel presented various excuses for not believing the Prophet ﷺ. Another justification is being brought forth. They asked the Prophet ﷺ, who bring the Wahi to you, so they said, they don't like Jibril, so they will not believe in the Quran. Why didn't they like Jibril? Many generations were destroyed before Ad-Thamud. Jibril was the one who brought... عاد Okay. عاد عاد اور سمود. ٹھیک ہے، Hmm. انگلش میں لکھا ہوا نا تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی. عاد اینڈ سمود. جبرائیل واز جی. دا ون. Was the one who brought the punishments upon the people for them having disbelieved. He exposed their wrong actions. This was humiliation for the Bani Israel. They were angry at the one who delivered the Quran. Because they didn't like the content of the Quran, they were upset at Jibreel. They were upset with Jibreel because he taught the Wahi of Muhammad ﷺ, who was from the Banu Ismail. This was not Jibreel's decision. Angels don't have free will. They only do what Allah SWT has commanded. اینجلس کے پاس کوئی فری ول نہیں ہے، ہمارے پاس فری ول ہے، ہوں انسانوں کے پاس اور جنوں کے پاس. اس لیے ہمارا جی. حساب بھی ہوگا، باقیوں کا حساب نہیں ہوگا. ہوں جنوں کا بھی حساب ہوگا، وہ بھی مکلف بنائیں گے اور انسان بھی. ان دونوں سے اللہ پوچھے گا میں نے تمہیں فری ول دی تھی، تم نے کیا تو اسی فری ول کی وجہ سے ان کے ساتھ، جن کی فری ول ہے ہی نہیں وہ تو نافرمانی کرتے ہی نہیں نا. ہوں کائنات کی باقی کسی چیز کی فری ول نہیں ہے، سورج کی نہیں ہے، زمین کی نہیں ہے، آسمان، چاند، ستارے، یونیورس، ایون اینیملز.
देखें, हम्म एक एक बर्ड होती है ना, अब बारिश होती है तो उसका वो क्या होता है, जो उसका नेस्ट। घर नेस्ट होता है वो गिर जाता है ना, सब हम्म कुछ डिस्ट्रॉय हो जाता है। लेकिन वो क्या हम्म करती है, फिर भी अल्लाह का जिक्र करती है। हम्म ठीक है ना, वो अल्लाह का, सब पूरी कायनात अल्लाह की तस्बीह कर रही है, हम नहीं सुन सकते उनकी तस्बीह को। आपको हम्म उनकी तस्बीह को सुनना चाहिए, हर चीज तस्बीह कर रही है, हर हम्म चीज। और फिर वो क्या करती है, जब वो सुबह उठती है या फिर उठ के अल्लाह की तस्बीह करनी शुरू कर देती है, और फिर क्या होता है, दोबारा से घोंसला बनाना शुरू कर देती है, नेस्ट अपना। कोई जी। शिकायत नहीं, कोई शिकवा नहीं। हमारे साथ हम्म कुछ हो ना, जरा सा हमारे छत में से पानी टपकना शुरू हो जाए, या तो हम्म अल्लाह का शुक्र है ऐसा कुछ नहीं होता। लेकिन हम्म पाकिस्तान में लोगों के पास है ना, चीजें नहीं है, तो हम्म छत से पानी आना, बारिश जैसी होती है छत से पानी नीचे, जी। मावेला मचा देते हैं। हम्म और अल्लाह से शिकवे शिकायत कभी भी नहीं करने चाहिए। शिकवा हम्म शिकायत जो है ना, वो शुक्र को ले जाता है, खत्म कर देता है। ठीक है, हम्म तो उसमें शिकवे में तो जाने नहीं ना, किसी से हम्म भी नहीं, ना पेरेंट्स से, ना किसी से भी शिकवा शिकायत नहीं होना चाहिए। वो जो कुछ कर रहे हैं आपके लिए, वो अपनी इस्तेताअत से बढ़ के कर रहे हैं, अपनी एबिलिटी से बढ़ के कर रहे हैं, तो फिर शिकवा है ही नहीं। हम्म और अल्लाह ताला हम्म इसी तरह, फ्री विल तो है ही नहीं, तो दे वो अपने अल्लाह के हुक्म से ही कर रहे हैं सब कुछ, तो उनका अपना हम्म तो कोई कसूर नहीं है ना, तुम क्यों दुश्मनी कर रहे हो जिब्राइल से। दे ओनली हम्म डू व्हाट अल्लाह हैज कमांडेड। हम्म तो इनके पास कोई फ्री किस, सिर्फ जिन्नों और इंसानों के पास फ्री विल है, और वो भी एक लिमिट टाइम तक है ना। जी। जैसे आप एग्जाम दे रहे हैं और आपके पास फ्री विल है कि आप लिखें या ना लिखें, बैठे रहे या कुछ और ही स्टोरी लिखनी शुरू कर दें, फ्री विल है ना। टाइम हम्म खत्म होगा तो, टाइम अप होगा तो फिर आपसे ले लिया जाएगा पेपर। शायद मे भी जी। आपको नाम भी ना लिखने दे, भाई टाइम अप हो गया, जाओ बस हो गया। हम्म तो ये हम्म वाली बात होती है, तो फ्री विल खत्म। फिर एक चूंटी भी जो है ना, वो हम पे हावी हो जाती है, हम हम्म कुछ नहीं कर सकते। अगर कुछ जी। कर सकते होते तो हम किसी को दफनाने देते खुद को, हम्म अपने हम्म प्यारों को दफनाने देते। कैसे उठा के, आपने ड्रामा भी देखा होगा कभी, कैसे वो डेड बॉडी उठा के लेके जाते हैं, और घर वाले हम्म रोते रोते पीटते रह जाते हैं, ना लेके जाओ, ना लेके जाओ। हम्म हम्म तो ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो उसका टाइम, उसको जाने का टाइम है। रोने धोने से कुछ नहीं होने वाला। आप उसके लिए दुआ करें और सब्र करें और अजर कमाएं। हम्म अच्छा, हम्म उसके बाद फाइन ना हो क्या, इसी में हमने पढ़ा था। فإنه فا can be understood in two ways. हम्म One is then the person who is an enemy to Jibreel should know, then he हम्म should know. Or number two is then he should leave his enmity. Number three, then let such a person die in his anger, because his anger is not going to change anything. जितना भी हम गुस्सा करें, जितनी भी शिकायत करें, जितना भी शिकवा करें, हम कुछ कर सकते हैं। नहीं। आप ये शिकवा करेंगे, मुझे मेरे माँ बाप के घर में क्यों पैदा कर दिया, मुझे तो कहीं और होना चाहिए, तो बहुत होते हैं ना, गरीब बच्चे होते हैं ना, वो कहते हैं मैं क्यों हम्म यहाँ पैदा हो गया। आप हम्म जितना भी गुस्सा करें, जितना भी कुछ करें, कुछ नहीं हो सकता। मेरी यहाँ शादी की हो गई, मेरा ये नहीं, वो अल्लाह की विल है, हम्म हम्म और वो आपका टेस्ट है। अच्छा, आप ये भी हम्म कहते हैं कि अच्छा ये मेरी बहन क्यों बन गई, ये मेरे घर में, अम्मी के घर में मेरे लड़ाई करती है, क्यों आ गई, उसने आना था, उसने यही आना था आपके साथ, हम्म क्योंकि ये आपका टेस्ट है। कल हम हम्म पार्क में थे, तो मेरा दामाद मुझसे कहने लगे कि मेरे ऑफिस में कोई लड़का है, तो वो शादी नहीं करना चाहता। अच्छा। कहता है मेरे माँ बाप बहुत लड़ते थे, तो मेरा दिल चढ़ गया है, मैं नहीं करना चाहता, तुम क्या मशवरा देते हो। हम्म तो कहता है कि मैंने उसको बोला कि तुम ना करो शादी। मैंने कहा आप मुझे बताएं क्या करना चाहिए, मुझे उसे क्या जवाब देना चाहिए। हम्म मैंने कहा कि शादी करनी है, और हम्म उनको ये लड्डू जिसने खाया वो भी पछताया, जिसने नहीं खाया वो भी पछताया। तो सही दोनों बात। सूरतों में जब पछताने ही है तो कर लेनी चाहिए, क्या पता अच्छा निकला है ना। हम्म तरबूज खरीद के लाते हैं ना, वाटरमेलन क्या होता है, कोई पता नहीं होता, हम्म है ना, कि अंदर से कैसा निकलेगा, पूरा वाइट या रेड, या बाद दफा बहुत अच्छा निकलता है, दिल इतना खुश होता है। तो यही हम्म हाल है, शादी का भी यही हाल होता है, तो कुछ पता नहीं आगे क्या है। तो नहीं, और अल्लाह ने तो बस, हमें कहा है तो उस और तरह ज़ाहिर है। देखिए होनी भी जहाँ, देखिए वो कहते हैं रिश्ते आसमानों में बनते हैं, बनते हैं, अल्लाह बनाते हैं, लेकिन निभाने नीचे होते हैं। तो जब आप हम्म हम्म कबूल है, कबूल कर लेते हैं अल्लाह को बीच में डाल के, तो अब आपका एक टेस्ट शुरू हो गया ना।
کیونکہ ایک ڈفرینٹ ماحول سے بچہ ہے، ایک ڈفرینٹ ماحول سے بچہ ہے، اس کی پرورش ایسی ہوئی، اس کی ایسی ہوئی. ایک ہی بہن بھائی دیکھیں، آپ 3 بہنیں آپ لوگ ماشاء اللہ، تو آپ کا تینوں کا کچھ نہ کچھ کانفلکٹ رہتا ہوگا، جتنا بھی آپ پیار سے رہے. کچھ آپ ماں باپ کے اگر کوئی ہے نا کہ لڑائی نہیں ہوتی تو یہ جھوٹ بولتا ہے کوئی. نہیں ہوتی بہت ہے لازمی. کانفلکٹ ہوتے ہیں، اور یہی ہوں خوبصورتی ہے. ہوں آپ یقین جانیں یہی خوبصورتی ہے رشتوں کی. ہوں اور پھر جب ملتے ہیں تو کتنی خوشی ہوتی ہے نا کہ ہاں بھی دیکھو ہوں ہماری دوستی ہوگی بہن میں. تو تھوڑا بہت تو ہوتا ہی، جتنا بھی کرے کوئی ہوتا ہے، میاں بیوی میں بھی ہوتا ہے، کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ نہیں ہوتا. لیکن جی. اچھے وہ لوگ وہی ہوتے ہیں جو بچوں کے سامنے نہ لڑے، اندر کمرے میں لڑے، اپنے بحث مباحث سے کرے، پھر باہر آئے بچوں کے مسکراتے ہوئے باہر آئے. خیر اب تو آپ ہوں کو کے بچے بڑے ہو گئے نا، سمجھتے ہیں ساری چیز. تو یہ ہوتا ہے. تو چھوٹے چھوٹے جب بچے ہوتے ہیں تو بڑا اثر لے جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں وہ کہ ماں باپ کیوں لڑ رہے ہیں. جی. بہت ڈر جاتے ہیں پھر دل میں. اب اس نے اسی طرح دیکھا، آخر ان کی ڈائیورس ہو گیا، وہ کہتے میں نے شادی نہیں کی، میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا. تو پھر میں نے اس سے پورا سمجھایا، میں نے کہا یہ تو ٹیسٹ ہوتا ہے، اور اس ٹیسٹ ہوں سے آپ جنت بھی کما سکتے ہیں اور جہنم بھی کما سکتے ہیں. ہے نا؟ ہوں ایسے اس ہی ہے. کو بدل بھی سکتے ہیں، ظاہر ہے اگر ایک برا ایکسپیرینس رہا ہے تو آپ نہیں کوشش دیکھیں، کریے گا اس کو بدل. غصہ دونوں کو آئے گا. یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہوں نے عورتوں میں نہیں رکھا اور مردوں میں رکھا ہے صرف، یہ ایسا نہیں ہے. لیکن ہوں جب بھی ایک کو غصہ آئے نا تو اس وقت وہ مشکل میں ہے بےچارا. ہوں آپ کو اس کی ہیلپ کرنی ہے، اس کا غصہ ہوں کم کرنے میں. یہ نہیں کہ آپ ہوں آگے سے اور باتیں کر کے غصہ بڑھا رہے ہیں نا. ہوں تو ہم لوگ اسی طرح کرتے ہیں، آگے سے اس کے غصے کو اور بڑھاوا دیتے ہیں، بجائے اس کے کہ ہم ایک طرف ہو جائے، کہیں اسی لیے واک پہ. بات بڑھتا ہاں کہیں بیک یارڈ میں چلے جائیں، واک پہ چلے جائیں، ادھر تھوڑی دیر کے لیے ادھر ادھر ہو جائیں. وہ ہے. ہر انسان کی 12 منٹس رہتی ہے وہ کیفیت. وہ اس کے بعد ہوں اس سے چینج ہو جانا ہوتا ہے. تو 12 منٹس ذرا سے ادھر ادھر ہو جائیں، پھر اس کے بعد اور پھر وہ شرمندہ ہو کے آپ کے پاس نہ آئے تو مجھے بتائیں. جب آپ جواب دیتے ہیں نا تو پھر ہوں معاملے بڑھ جاتے ہیں. اسی کو حکمت ہوں کہتے ہیں نا. حکمت اسی ہوں کو کہتے ہیں، حکمت سے کام لینا ہے. غصہ آیا ہے، عورت کو بھی آتا ہے، یہ نہیں کہ عورت کو تو غصہ آنا ہی نہیں چاہیے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہوں یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ عورت کو غلط بات ہو تو غصہ نہ آئے. ہوں ہے نا؟ اب جی. غصہ تو آیا ہے، اب شوہر کو برداشت کرنا ہے، وہ ایک کونا پکڑے. اور ہوں مرد کو آیا تو عورت اسی طرح کرے. ہے نا؟ ہوں تھوڑی دیر کے لیے ادھر ادھر ہو جائیں کہیں. اس لیے 5 وقتی نمازیں بنی ہے نا کہ مسجد میں ہوں جاؤ. مرد مسجد میں جاتا ہے، لڑائی کر رہے ہیں دونوں، لڑ رہے ہیں، مسجد میں جائے گا، وہاں جا کے نماز پڑھے گا، آتے اس کا موڈ ٹھیک ہو جائے گا، کسی سے ملے گا، بات کرے گا، کوئی کہیں سے خطبے میں کچھ سن لے گا، گھر آئے گا ہوں ٹھیک ہے. یہ جھگڑے پتہ ہے کیوں ہوتے ہیں؟ جب میاں بیوی فارغ ہوتے ہیں نا. ہوں مثلا بیوی جاب نہیں کر رہی، مرد جاب کر رہا ہے، اور وہ آتا ہے تھکا ہوا بےچارا، اور بیوی جو ہے وہ سارا دن کے سو کے آرام، کام تو بہت ہوتے ہیں لیکن ہر بیوی ہر طرح سے نہیں ہوتی ہے. صحیح بات ہے. ہاں کچھ جو ہوتی ہیں بالکل بچوں کو بھی نگلیکٹ کرتی ہیں، وہ کچھ نہیں کرتی. ہوں وہ ادھر ہوں ادھر گپے ہیں اور یہ اور وہ اور میکے میں اور ان کے مسئلے حل کر رہی ہوں گی. اب جب میاں آتا ہے تو وہ کھانا وانا ریڈی نہیں ہے، اس نے کچھ کہہ دیا بھائی ریڈی نہیں ہے ابھی تک ہے. ہوں تو وہ پھر کیا ہے، اس کو غصہ آنا نا، بھوکا ہے اس وقت، اس کو کھانا چاہیے، کمفرٹ چاہیے، یہ وہ. اور وہ بس پھر آگے سے بجائے اس کے کہ وہ سوری میں نہیں بنا سکی، طبیعت ٹھیک نہیں تھی، یا بچے تنگ کر رہے تھے، کچھ بھی ایکسکیوز کر سکتے. ہوں تو وہ آگے سے لڑنا شروع کر دے. تو یہ تو صحیح نہیں ہے نا. جی. تو آپ کو تو غصہ آئے گا پھر. تو جی. ناجائز تو کوئی بھی نہیں کرتا، سب کو پتا ہوتا ہے کہ اچھی چیز نہیں ہے غصہ کرنا. لیکن یہ ہے کہ انلیس کہ کوئی بہت ہی جاہل قسم کا ہو، پینڈو، وہ ہوں پرانے زمانے کے مرد ہوتے تھے، تو وہ خواہ خواہ نا روب جمانے کے لیے. جی. چلے فائن نہ ہو گیا. تو یہ آپ کی تیسری والی جو بات تھی یہ تھی کہ چاہے وہ غصے میں جو بھی کر لے تو اس کو ہوں چینج نہیں کر سکتا. ہوں کچھ بھی چینج نہیں کیا جا سکتا. ہوں اللہ کے حکموں کو چینج کر سکتے ہیں، جتنا بھی غصہ کریں، اللہ نے نماز کیوں فرض کر دی، یہ کیوں کر دیا، روزے کیوں رکھ دیے، باقی زکوٰۃ کیوں رکھ دی، اچھا سود سے کیوں منع کر دیا، یہ تو دیکھیں اتنا دوسرے کما رہے ہیں. نہیں، ہوں آپ کو کچھ جو بھی ہے آپ کو چینج نہیں کر سکتے. آپ کسی بھی ہوں چینج کرو. باقی 2 چیزیں سمجھ میں آ گئی تھی اوپر والی. جی. Understand 2 ways. Then the person who is an enemy to Jibril should know
हम्म ठीक है, उसको ये हम्म जान लेना चाहिए, देन ही शुड नो। दो दफा क्यों आया? हम्म देन ही तो आप शुड बिल्कुल लीव। बताना चाह रहे हैं जो आपने बताई थी ना, कि हम्म। अगर आप उनके एनिमी है तो जाहिर है अल्लाह के लिए भी फिर आप इसी तरह ही है ना, मतलब हाँ, कोई बार देन ही पता होनी शुड लीव चाहिए। हिज एनमिटी। एनमिटी हम्म क्या होती है? like गुस्सा। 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 हाँ, हम्म गुस्सा ना। जी। हम्म देन लेट सच अ पर्सन डाई इन हिज एंगर। ठीक है ना, ऐसे आदमी को मर जाना ये उससे चाहिए, बिकॉज हिज एंगर इज नॉट गोइंग टू चेंज एनीथिंग। हम्म कुछ भी नहीं चेंज, एंगर नहीं चेंज कर सकती कुछ भी। देखिए, जो आप समझते हैं आप रोब जमा के ना तो दूसरे से काम करवा लेंगे, जो प्यार में ताकत है ना, जो मोहब्बत में ताकत है ना, वो किसी चीज में भी नहीं है। आप बच्चे से हम्म प्यार से बात मनवा सकते हैं, गुस्से से और गुस्सा करके वो और चिड़चिड़ा होगा। शायद थोड़ी देर तो वो बनी इसराइल की तरह मान जाए, लेकिन बाद में हम्म छोड़ देगा। जी। जैसे पहाड़ उनके सरों पे लाया गया तो वो डर गए ना, हम्म हम्म तो फिर वो थोड़ी देर मान गए। और फिर हम लोग भी तो ऐसे ही करते हैं ना, ये जो मुसीबतें खुदा ना खास्ता कोई आ जाती है, बीमारी आ जाती है, कुछ घर में मुश्किल आ जाती है, तो हम भी थोड़ी देर लिए सुधर जाते हैं ना, तस्वीर लेके बैठ, नमाज दुआ ये वो, है ना। फिर भूल हम्म जाते हैं। हाँ, फिर उसके बाद भूल जाते हैं। तो ये तो हम्म सभी की कैफियत है, थोड़ी बहुत। अच्छा, नज़्ज़लहू। अच्छा, इसलिए बाद में अल्लाह ताला ने, इस्लाम जब आया ना, तो अल्लाह ने कहा अब मैं कुछ मतलब सख्ती नहीं करूंगा, सख्ती से नहीं क्योंकि सख्ती के बाद फिर वो इनकार कर देते हैं। जब देखते हैं ना कि हाँ सख्ती उतर गई सर से, बीमारी ठीक हो गई, तो अब हम्म जो भी आएगा अपनी विल पावर से आएगा। हम्म अब जो इस्लाम कबील कबूल करेगा वो अपनी विल पावर से आएगा। अल्लाह को कोई हम्म परवाह नहीं, आना है तो आओ, नहीं आना तो नहीं आया, न वो नहीं आओ, ठीक है। अब हम्म नज़ल लहू का पढ़े। Um, Nazrulahu Nun Zalam. The Shadda indicates that the action has been done gradually. The हम्म। Quran was brought gradually in 23 years, revealed हम्म। part after part. नज़ल लहू मैंने आपको तंजील बताया था ना, बाप तफील है ना, तो इसमें हम्म हम्म क्या है, श्रद्धा इंडिकेट्स, उसके ऊपर जो श्रद्धा आ रही है वो इंडिकेट्स हम्म दैट द एक्शन हैज बीन डन ग्रेजुअली। हम्म हम्म थोड़ा थोड़ा करके, जो आपने बताया था कि जैसे कुरान भी नाजिल हुआ था थोड़ा थोड़ा। बिल्कुल। एक तो वो अनजला है ना, हम्म हम्म और एक है नजला है। द हम्म कुरान वॉज ब्रॉट ग्रेजुअली 23 ईयर्स में आया, रिवील्ड पार्ट आफ्टर पार्ट। हम्म आगे। हम्म Um, Qalbika, your heart. The Quran was brought to the heart of the Prophet ﷺ. The Quran is not just information, it is for the hearts. It should हम्म। affect our hearts. Heart हम्म। is used for the faculty of understanding. When हम्म। it is in the heart, it affects you more than the brain. The brain is logical and the heart is emotional. हम्म। अच्छा, तो समझ में आ गया, ये कुरान इज नॉट जस्ट इंफॉर्मेशन, हम्म इट Hmm. इज फॉर द हार्ट्स। दिलों पे उतरता है, जब आप पढ़ते जी। हैं दिल नरम होता है ना। दिलों को Hmm. नरम करने का तरीका ये भी, दिल सख्त हो जाते हैं जब आप अल्लाह के जिक्र से गाफिल होते हैं, दूर होते हैं, दिल सख्त हो जाते हैं। आप एक हफ्ते जी। मेरी क्लास ही ना लेके देखे, एक नमाज ही ना पढ़ के, दूसरी का दिल ही नहीं जाएगा आपका। इट शुड Hmm. अफेक्ट अवर हार्ट्स। हार्ट इज यूज्ड फॉर द faculty of understanding. When it is in the heart, it affects you more than the brain. Brain is Hmm. logical, heart is emotional. कुरान को Hmm. दिलों पे नाजिल किया, जी। ठीक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पे, ब्रेन पे नहीं। ब्रेन तो लॉजिकली सोचता है मेरे फायदे का क्या, नुकसान के क्या, वो लेगा, है ना। हम्म तो दिल जो है, दिल पे जब असर होता है इमोशनली, इमोशंस को टच करता है जाके। हज Hajj. Sure, Hajj thing. Do या they दो not दिन। have hearts to use हम्म। reason? हम्म। The heart is not just an organ pumping blood, it is also for reason. The अच्छा। knowledge of human beings is limited. Don't हम्म। rely on science. हम्म। Understand the Quran as it is. We can use the knowledge of science and the people to supplement our understanding. ठीक है, सही है। तो ये हो गया ना, पंपिंग ब्लड। द हार्ट इज नॉट जस्ट एन ऑर्गन पंपिंग ब्लड, इट इज ऑल्सो फॉर रीजन। हम्म इमोशंस होते हैं उसमें। द जी। नॉलेज ऑफ ह्यूमन बीइंग इज लिमिटेड, लिमिटेड हम्म नॉलेज है। डोंट रिलाई ऑन साइंस, हम्म अंडरस्टैंड द कुरान एज इट इज। जैसे हम्म कि उसको नाजिल किया गया वैसे ही उसको, वही लोग करते हैं ना, लॉजिक कुरान में भी चीजें निकालनी शुरू हो जाते हैं, अच्छा ये ऐसे, हम्म फिर हम्म वो गुमराह हो जाते हैं।
We can use the knowledge of science and people to supplement uh, Understood. our جیسے understanding. Hmm. ہم، چلیں بِإِذْنِ کیا ہے؟ اللہ کے اذن سے. جی ہر the کام اللہ Quran. کے اذن سے ہوتا ہے، اللہ کے اذن کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. اور جس وقت پہ ہونا ہوتا ہے اسی وقت پہ ہوتا ہے. آپ لاکھ کوشش کریں، لاکھ غصے کریں، کچھ بھی کر لیں، رو دھو لیں، جو بھی ہونا ہے وہ اسی وقت ہونا ہے جب اللہ نے چاہا ہے، اور اسی میں بہتری ہوتی ہے. ہم، اذن ہوتا ہے، اذن ہوتا ہے، کیا ہوتا ہاں ہے؟ پرمیشن. جی جی کہاں وہ اذن ہوتا ہے؟ میں اس لیے پوچھ رہی تھی آپ سے کہ آپ کیا ہم، بولتی. وہ ہوتا ہے اذن، اذن، ہم، کان. یہ اذن زیر سے ہے. یہ ہم، اذن اللہ بولا کریں زبان پہ، جیسے ماشاء اللہ یہ بولتے ہیں نا، اسی طرح جی باذن اللہ بولا کریں. باذن اللہ. کوئی آپ ہم، سے پوچھے کام ختم ہو گیا، باذن اللہ، جی بس بھی اللہ کا. اچھا. اس کے بعد the Quran was revealed to heart As the by Quran was Allah's revealed to your permission. heart by Allah's permission, if one has an issue with the one who brings a message, then they have a problem with Allah subhanahu wa ta'ala. Mm. If one has an issue with the one who brings the message, Jibreel alayhi salam, then they Hmm. have a problem with Allah subhanahu. یہ تو بات میں نے شروع میں بتا دی تھی. تو وہ جو ایسے ہی کر رہے ہوں جبرائیل گے، کا، پتا تو انہیں بھی تھا نا کہ مطلب وہ ظاہر اللہ کی پرمیشن سے لا رہے ہیں نا، تو اگر وہ اس طرح کر بھی دیکھیں رہے تھے. آپ کا بچہ ہے نا، کوئی بات نہیں ماننا چاہتا تو آپ لاکھ اس کو کریں، جی. ہے نا. اس نے نہیں ماننا، کیونکہ اس نے ماننا ہی نہیں ہے، تو اس کے لیے پھر وہ آپ کے ایکسکیوزز دے گا، یہ کرے گا، بہانے غلط کر. بات نہ، بس غلط بات کر رہے تھے، ورنہ اس کی کوئی سینس نہیں تھی. ظاہر ہے وہ اللہ نے ان کو بھیجا ہے، وہ لا رہے ہیں بس. سب پتا تھا، سب پتا تھا، بس لانا نہیں چاہتی تھی. ہوں یعنی کسی جان چھوٹے. Hmm. وہ اپنے نبیوں کو کیوں مار دیتے تھے؟ اس لیے تو مار دیتے تھے جان چھوٹے. نہ یہ جی. Hmm. ہو، نہ یہ بولے، ہے نا. ہوں وہ نہ سانپ رہے گا، نہ یعنی اللہ وہ کہتے ہیں نا، Hmm. یہ والی بات ہے. سانپ کو ہی مار دو نا. جی اچھا مصدق آگے پڑھیں. یہ آیت رہتی ہے پھر مصدقن. مصدقاً as confirming lima for what bayna between yadayhi with his two hands wahudan and a guidance wa bushraya and good news lil mu'minina for the believers. ڈس بلیورز اور بلیورز، ٹھیک ہے، دو اپوزٹ چیزیں، مومنین اور کافرین. Hmm. بشرا مومنین کے لیے، ہدایت بھی Hmm. مومنین کے لیے. مصدقن تصدیق کرنے والی ہے، Hmm. تصدیق کرنے والی تورات کی. اب دیکھو Hmm. تورات بھی تو دیکھو اب کتنی بے وقوف لوگ ہیں نا بنی اسرائیل والے. تمہاری تورات بھی تو یہی لے کے آیا تھا، انجیل بھی تو یہی لے کے آیا تھا. Hmm. تو اگر یہ قرآن لے آیا تب تم لوگ کیوں تکلیف ہے؟ Hmm. آپ کیوں اسی جبرائیل سے تمہاری دشمنی ہو گئی؟ Hmm. سوچنے کی بات ہے نا، عقل استعمال ہی نہیں کرتے، سینس ہی نہیں ہے. Hmm. مصدق کرنے اور تمہاری کتاب کی تصدیق کر رہا ہے، یہ کہ وہ اللہ کی کتاب ہے اور اللہ کی طرف سے آئی ہے. قرآن نے آ کے تصدیق کی ہے، Hmm. کنفرم کر رہا ہے. فار وٹ بٹوین، جو ان کے ہاتھوں میں ہے، جو ہاتھوں کے درمیان ہے، وہ کیا چیز ہے؟ دو ہاتھوں کے درمیان کہ ان کی کتاب ہے نا. Hmm. Do the Quran. من یہ ہے من، یہ نہیں ہے پہلے والی کچھ کی اور بات word. کرنی چاہیے جو ہاں پہلے کتاب. ہاں. مصدق یہ پچھلی والی آیت کے یہاں سے ہے ہوں نا. مصدق ما بین یدئی، جو ان کے دونوں ہاتھوں، یدئی نہیں ہے. ہوں اور یہ نون گر گیا اضافت کی وجہ سے، مضاف بن رہا ہے نا، تو ہوں یدئی رہ گیا. بینا مضاف ہے، یہ بھی مضاف ہے، ظرف ہے نا. Hmm. تو یہ بھی اس کے ساتھ یہ یدئی اس لیے مجرور ہو رہا ہے، یدئی نہیں آیا ہے کہ یہ مضاف ہے، یہ مضاف الیہ. پھر یہ مضاف بن رہا ہے اور یہ مضاف الیہ بن رہا ہے. جو چیز دو ہاتھوں کے درمیان ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ سامنے ہوتی ہے نا. جو ان کے سامنے ہے، جو ان کے ہوں ہاتھوں میں ہے، وہ تورات ہے. ہوں Hmm. اور تورات کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ ہدایت ہے اور وہ بشرا ہے مومنین کے لیے. Hmm. ٹھیک ہے نا. نہیں، یہاں پہ یہ قرآن کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ یہاں سے اگر پڑھے نا مصدق ما بین یدیہ، یہ یہاں پہ تورات کی بات ہوئی ہے. ٹھیک ہے، یہ ہے نا ہوں قرآن باذن اللہ. اس اور اس کو نازل کرنے کا مقصد بتایا جا رہا ہے. پہلا مقصد یہ ہے، ریزن ہے کہ یہ تصدیق کرنے والی ہے پچھلی کتابوں کی، پچھلے ہوں انبیاء کی، اور جو قوم پہ عذاب ہے ہر چیز کو بتا رہی ہے نا. ہوں
सिर्फ तौरात को तो नहीं बता रही, हर चीज को बता रही है। जी। अच्छा, वह हुदन और हिदायत है और बुशरा है मोमिनीन के लिए। ये वो हम्म। पीछे किताब की बात हुई है ना, बेजना नाजिल हुई है, अला कल्बी का नज़्ज़लहू, उसने नाजिल किया पूरी उसको, पूरी यानी कि बात ही फिर कुरान के मुतालिक हो रही है ना। कुरान के बारे में। तो वही जी। तस्दीक करने वाला है और वही बुशरा है, और मोमिनीन के लिए बुशरा है, ठीक है। हम्म। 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 अच्छा, अब मन, अब ये नई आयत शुरू हो गई। जी। यहाँ तक हो गया ना, अब ये मन आया, हु एवर जी। मुसद्दिक कर। अच्छा, ये what's यूनिवर्स up? की अभी वो आ गई ना शायद। हम्म। हम्म। अच्छा, तो यहाँ से पढ़े मुसद्दिकन। Musaddiqan is confirming. हम्म। Yadayhi baina. हम्म। Baina yadayhi means literally between two hands. हम्म। Here it means that which is before it. The Torah, the Injil, the Zabur, the Quran confirms these books and theme and authenticity. These books were from Allah subhanahu wa ta'ala. समझ आ रही, मैंने पहले एक्सप्लेन कर दिया था। वो Hmm. तो हुदन ये क्या है? बैना जो है ये बिटवीन है ना, अगर इसको हम बैना कहेंगे तो फिर क्या हो जाएगा वो। वो बैना होगा ना, बैना का बैना दरमियान होता है, ये जर्फ है। हम्म। बैना होता हम्म। है दो चीजों के दरमियान, दो जी। आदमियों बैना, तुम्हारे आपके और मेरे बीच में कोई बात हो तो वो बैना है ना, हम्म। बैना का हम्म। वो, जैसे बैनी हम व बैन, माबैन भी कहते हैं ना बैनी, उर्दू में। बैनी व बैना का, है ना। हम्म। तो यानी दरमियान, हम दोनों के हम्म। दरमियान ये बात हुई है, तो जर्फ है, और हम्म। जर्फ भी कौन सा है? मकान है, हम्म। टाइम तो नहीं है ना। हम्म। जी। एडवर्ब ऑफ प्लेस है ना, बैना। Hmm. बैना तो वो है बयान करना, बा या नून, बयान, Hmm. बैना, अच्छा। है ना। और हम्म। बैना बयान करना, हम्म। सही है ना। जी। युबय्यिनु, है ना, Hmm. तबयीन। तो वो सारा बैना कौन सा बाब है? बैना युबय्यिनु, तबयीन, तफईल है ना, बाब हम्म। तफईल, बैना ये शादाब। हाँ। अच्छा, बैना अला, बैना तो जर्फ है, ये फेल नहीं है इसमें। Hmm. बैना जो है वो फेल है। अच्छा, जी। हुदन क्या है? इसम है, हादालिया। A guidance shows that which is right from that which is wrong. बुशरा क्या है? Mabushra, good news. Bashin Ra. हम्म। Bashir is to give good news. Bushra is good news. Bashir is used for human beings. हम्म। Bashara is human skin. Bushra is such good news that makes the receiver happy. You can हम्म। see the happiness and the excitement on his face, in हम्म। his behavior, and in his outlook. It gives good news of reward and Jannah for the believers. हम्म। You can see this in the believers. They are happy for having the Quran. बाशीन रा, बशर इंसान को कहते हैं ना, और बुशरा खुशखबरी को कहते हैं। अब दोनों में क्या ये इंसान है, ह्यूमन है, ठीक है। Hmm. और जी। ये हम्म। क्या है? ये बुशरा है, खुशखबरी है। बच्चियों का हम्म। नाम भी रखते हैं बुशरा। हम्म। दो, Hmm. अभी दोनों में क्या, यानी किस तरीके से आप इनको रिलेट कर सकती हैं? ये बताया भी गया ना है कि यहाँ पे। हम्म, Hmm. कैसे? इंसान से अल्लाह क्या? की मसीह दोनों होता है ना कि। नहीं, जो कुछ भी जब हमें खुशखबरी मिलती है ना, बुशरा मिलती है, तो वो हमारे फेस पे नजर आती है, Hmm. हम्म। हमारी स्किन पे नजर आती है। देखें, कभी कभी आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं ना, बच्चों को मैं कैसे बताऊं क्या होते हैं, आपकी स्किन जो है ना वैसे काम, आप झुरझुरी सी आ जाती है Hmm. आपको, शेक जी। कर जाते हैं गूज ना कभी। बम्स होते हैं ना, हाँ गूज बम्स हाँ, जो होते तो चाहे अच्छी खबर मिले चाहे बुरी मिले, हमारे उस पे ही, तो बुशरा Hmm. खुशखबरी को कहते हैं, और स्किन पे नजर आती है बुशरा। Hmm. आप फोन पे बात करें, किसी ने आपको कोई खबरें सुनाई, दूसरे घर वालों को पता चल जाता है कोई अच्छी बात बताई है किसी ने ना, वो हैं। फौरन Hmm. पूछते हैं क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ। तो आप Hmm. एकदम फेस पे आ जाए, तो यही यहाँ पे बताया है ना, जी। हम्म। रिसीवर हैप्पी। ठीक है, ये पूरा अगर आप उसको दोबारा पढ़ेंगे तो मेरी बात समझ में आ जाएगी, ठीक है। दे आर हैप्पी फॉर हैविंग द कुरान। Hmm. कुरान भी, कुरान बुशरा, कुरान को बुशरा कहा गया है, हुदन भी कहा गया। अब देखें जरा, Hmm. क्योंकि कुरान जिसको मिल जाता है ना, फिर उसकी खुशी को इंतहा नहीं रहती, जी। हम्म। वो उसको सब कुछ मिल जाता है। हिदायत मिल Hmm. गई, गाइडेंस मिल गई। जब आपको गाइडेंस नहीं होती ना, मिलती ना, और हम्म। Hmm. तो आपको बुशरा भी नहीं मिलती, आप हमेशा प्रॉब्लम में रहते हैं। जिसको हम्म। Hmm. गाइडेंस मिल जाती है उसको फिर खुशखबरियां ही है, मरते वक्त भी, आखिरत में भी, दुनिया में भी, बुशरा ही बुशरा है। Hmm. आपको कोई भी नहीं है।
اور گائیڈنس نہیں ہوگی تو پھر آپ اپنا سب کچھ خراب، آپ اپنا وقت بھی برباد کر دیں گے. یہ ہوں دیکھیں جو ہم لوگوں کو مثلا کسی چیز کو کلک کرتے ہیں نا، ہم کوئی بھی ہم ویڈیو سامنے آتی ہے کلک کرتے ہیں. ہوں فساد کیا ہوتا ہے؟ فساد صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ دنگا فساد کریں، لڑائی جھگڑا کریں، دو لوگوں میں لڑائی کروا رہے ہیں، یہ فساد نہیں ہوتا. ہوں فساد یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ نے کوئی ویڈیو دیکھی اور آپ نے اس کو کلک کیا اور آپ نے اس کو سنا، کوئی سانگ ہے یا یہ ہے، ٹھیک ہے. ہوں میری بات کو غور سے سنیے گا، میں بہت اچھی بات کرنے والی ہوں. ہوں آپ نے اس کو پروموٹ کر دیا، آپ نے اس کے ہوں ویوز میں اضافہ کر دیا. آپ کو پتہ ہے ویورشپ جب بڑھتی ہے نا تبھی اس ویڈیو کو لوگ دیکھتے ہیں. جب ہوں ویورشپ لیس ہوتی ہے تو اس کو کوئی نہیں دیکھتا. ہوں جب تک وہ 1000 میں کم از کم 4-5 ہزار نہ ہو جائے لوگ اس کی ہوں طرف اٹریکٹ نہیں ہوتے، چاہے وہ ایک ہی ویڈیو کیوں نہ ہو. ٹھیک ہے. ہوں اس اس کی کو ریچ آپ، بڑھتی ہاں، ہے نا، آپ جب دیکھتے ہیں. ملین میں چلا جاتا ہے تو وہ اس کو ہم کر رہے ہوتے ہیں. ہوں بعض دفعہ تو آپ ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک کر رہے ہوتے ہیں نا، ہوں سکرولنگ، اور وہ تو نہ کریں. آپ پروموٹ کر رہے ہیں، آپ اللہ کو ناراض کر رہے ہیں، آپ ان لوگوں کو ہوں پروموٹ کر کے اللہ کو ناراض کر رہے ہیں، اور یہ فساد ہے زمین پہ. برے ہوں برے لوگوں کا ساتھ دے رہے ہیں آپ. یہ کوئی ہوں ڈرامے ورامے اور یہ چیزیں اچھی تو نہیں ہے نا، ہماری نسلیں خراب کر رہے ہیں. دیکھیں ایک ایک گھر دکھاتے ہیں اتنا بڑا بڑا، ان کے ہوں ڈریسز دیکھیں، پھر ان کی شادیاں دیکھیں، مارننگ شوز دیکھیں. ہوں اور لوگ ادھر ہی میٹیریلسٹک ہوتے جا رہے ہیں. پہلے ہی تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلے ہی فرما گئے تھے کہ میری قوم، میری امت کا تو فتنہ ہی یہ ہوگا کہ وہ میٹیریلسٹک ہو جائے گی، ہوں اس میں پڑ جائے گی، دنیا میں پڑ جائے گی. ہوں اور دنیا کو تو اتنا ہی رکھنا نا کہ بس جتنی ضرورت ہے. گزارا لائک. ہاں، اس سے زیادہ کریں گے تو آپ گروسری زیادہ کر دیکھیں. پہلے آپ کماتے زیادہ ہیں، پھر آپ گروسری زیادہ کرتے ہیں، پھر آپ پکاتے زیادہ ہیں، پھر اتنے ہی برتن جمع ہوتے ہیں، ہے نا، ہوتے جاتے ہیں ہوں نا، بڑھتا جاتا ہے نا ہوں کام. وہ تو تھوڑا ہوں تھوڑا رکھیں، ٹھیک ہے، جتنا پکانا ہے اتنا پکائیں، جتنا لانا ہے اتنا کریں. ہر ہفتے جو لانا ہوتا ہے دودھ وغیرہ ملک تو تھوڑا تھوڑی گروسری کریں. یہ نہیں کہ اب بنانا آ گئے تو خراب ہو گئے، اور ابھی آڑو آ گئے، پیچز آ گئے، وہ خراب ہو رہے ہیں. اور کتنی چیزیں، ہوں پھر کتنا انسان کو وہ ہوتا ہے نا. گھر میں ٹائم بھی پہلے پھر انہیں چیزوں میں لگ جاتا ہے. گھر میں پہلے سے فروٹ پڑا ہے اور فروٹ آ گئے، آئی ہوں چلے میں لے جاتی ہوں، پہلے اس کو تو ختم کرو، وہ خراب ہو رہا ہے. فریج میں بھی چیزیں خراب ہوتی ہیں، آپ کو پتہ ہے. جی. جی ٹھنڈ میں بھی چیزیں خراب ہو جاتی ہیں، صرف ہم گرمی میں نہیں ہوتی، ٹھنڈ میں بھی چیزیں خراب ہوں ہوتی ہیں. تو کبھی آپ نے ہوں رکھ کے دیکھا ہوگا تو تھوڑے عرصے کے بعد کھیرا خراب ہو جاتا ہے فریج میں. ہوں آپ نے اگر سمجھا فریج میں رکھا ہوا ہے تو وہ خراب ہو جاتا ہے، تو اس کو وقت پہ کھا لے. آم ہوتے ہیں اسی طرح ساری چیزیں، وہ ایک ٹائم کے بعد ان کی، ٹماٹر رکھ کے دیکھیں کیسے خراب ہوتے ہیں. ہوں وہ تھوڑے دن کے بعد وہ ان میں کرسپی پن ختم ہو جاتا ہے. تو تھوڑا ہوں تھوڑا کریں، تھوڑا تھوڑا لائیں، تھوڑا تھوڑا پکائیں، جتنی ضرورت ہے فریش پکا لیں. دوبارہ پک جائے گا، نہیں تو ایک دو ٹائم کا بنا لیں، اتنا ہی کریں، اس سے زیادہ نہیں کہ اچھا اتنا پکا دیا کہ اب پھینکنا پڑ رہا ہے. اب ہوں یہاں پر، وہاں تو میں پھر بھی کر دیتی تھی، یہاں پر میں کسی کو، میں کچھ نہیں پھینک سکتی کچھ باہر. ہوں ہوں کیونکہ یہاں پہ کوئی سکورلز وغیرہ اس طرح کی چیزیں مجھے نظر نہیں آ رہی، نہ چوہے، نہ ہوتی ہے نا کہ جن کو آپ ڈال دے، جیسے برڈز ہیں تو انہوں نے ڈالے ہوئے ہیں، ان کے چھوٹے چھوٹے وہ رکھے ہوئے ہیں نا، تو اس میں ہی ڈال دیتے دانے، پانی بھی ڈال دیتے، اس طرح کا رکھا ہوا بس. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ باہر بریڈ پھینک دی، روٹی چپاتی بچی وہ اٹھا کے پھینک دی کہ چلو سکورل کھا لیں. ہوں ان کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے، آپ ان کو جی. چھوڑیں، آپ اپنا کریں اور اپنا. کیونکہ وہ بھی زیادہ ہو جاتے تو پھر ہماری چھتوں پہ آ کے وہ شور کرتے ہیں نا، انہیں میں آ کے ہماری کھڑکیوں کی جالیوں میں ہول کرتے ہیں، ہوں تو فساد ہی مچاتے ہیں وہ بھی. تو ان جی. کو رہنے دے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ رزق دے دے گا، ان کے حصے کا ہوں جہاں بھی ہے ان کو مل جائے گا. تو نہ کریں، اپنا پکائیں کھائیں اور اپنا. اور گروسریز کتنی مہنگی ہو گئی ہیں، جی. بہت مہنگی ہو گئی، ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے. اور جی اس کی وجہ یہی ہے نا کہ لینے والے زیادہ ہو گئے ہیں، ہوں لینے والے بہت زیادہ ہو گئے ہیں، تو ان کو اب یہ ہے کہ مہنگے بھی بیچیں گے تو بک جائے گا. ہوں تو بشرا سمجھ آ گیا، للمومنین کیا ہو جائے گا. اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ 2 ورڈز ہیں یا ایک ورڈ ہے، یہ مرکب ہے یا مفرد ہے؟ للمؤمنین مرکب ہے. مرکب ہے، دو ہے، یہ بھی مفرد ہے، یہ بھی مفرد ہے. ہوں
देखें इसम जो कलिमा होता है ना, उसकी 3 किस्में होती है, मैंने बताई हुई है ना। अब हम्म उसकी, उसमें जो भी है ना, क्या क्या होती है, इस्म, फेल, हर्फ, ये हम्म। सभी, जी सभी क्या है, मुफरद है। इस्म यानी सभी कलिमा है, हर्फ भी कलिमा है एक, ये हम्म भी कलिमा है। जी। और कलिमा या तो मुफरद होता है या मुरक्कब होता है। जो हम्म भी हम बात करते हैं तो या हम मुफरत करते हैं, एक वर्ड बोलते हैं, जैसे छोटे बच्चे एक एक वर्ड बोलते हैं ना। तो हम्म। फिर हम जब बड़े होते हैं थोड़े, तो वो मिला मिला के बोलने शुरू हो जाते हैं, तो वो जुमले फिर बनाते। मुफरत प्लस मुफरत होते जाते हैं, मुरक्कब हम्म बन जाते हैं। फिर मुरक्कब जो बनते हैं वो भी 2 तरह के बनते हैं ना। एक तो होते हैं हम्म जो ताम होते हैं, और एक जो होते हैं नाकिस होते हैं। अब ये हम्म नाकिस है क्योंकि इसमें है का ट्रांसलेशन नहीं आ रहा। हम्म। मुरक्कब तो बन गया लिल मोमिनीन, मोमिनीन के लिए, लेकिन बात पूरी वो समझ नहीं आ रही। कंप्लीट सेंटेंस नहीं है। हाँ, वो पीछे से हम मिलाएंगे तो पूरी बात होगी ना। तो ये हम्म जार मजरूर नाकिस जितने भी हों, चाहे किताब, अल्लाह की किताब, अब ये कोई जुमला तो नहीं है ना, बात हम्म जी समझ तो नहीं है ना, या हम्म और कोई हम बनाए। तो इसी तरह ये नाकिस होते हैं। फिर कुछ ऐसे होते हैं मुफरत प्लस जो आपके मार्फा प्लस नकरा होते हैं, वो जुमला बन जाते हैं। हम्म ये वाला फार्मूला जो है ना, ये कंप्लीट सेंटेंस मुरक्कब ताम बनाता है। हम्म जैसे आजा किताबुन, ये एक नकरा होना चाहिए, एक मार्फा होना चाहिए, तो फिर उसका- हम्म अच्छा, जिब्राइल हैज अ वेरी हाई स्टेटस विद अल्लाह बिकॉज ही वाज चोजन टू डिलीवर द कुरान। अब ये छोटी सी बात नहीं है। हम्म कुरान तो जिस रात में नाजिल हुआ है, वो रात भी जिस बंदे पे नाजिल हुआ है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, वो रसूल हम्म भी देखें। और फिर आगे क्या है, जिब्राइल जो लेके आया है, हम्म वो कितना बड़ा फरिश्ता है। आगे पढ़े, हम्म क्या कह रहे हैं, कुरान टू द प्रॉफिट To सल्लल्लाहु the अलैहि वसल्लम। Prophet ﷺ, the one who was given the task was worthy of the task. द वन हु वाज गिवन द टास्क वाज वर्दी द टास्क, वर्दी ऑफ द टास्क। इसमें अब ये भी एक बात निकलती है ना, कि आपने किसी से काम करवाना है ना, कोई भी काम करवाना है, मसलन आपकी बच्ची है, अब जो बच्ची कर सकती है उसी से करवाएं, हम्म जो उसको कर सकता है। यानी ये भी हो सकता है ना, एक बात ये भी हो सकती है कि आप किसी को जॉब दे रहे हैं, तो जो उसका, जो वर्दी ऑफ द टास्क है उसी को दें, जी जो उसको, हाँ, जो उसको डिजर्व करता है उसको दें। ये नहीं कि आप ना है ना है, हमारे तो मुल्कों में ऐसे ही होता है ना। हम्म। जो तभी तो हुकूमत में यहाँ देखें, हुकूमत में कैसे कैसे लोग बैठे हुए हैं, हम्म जिनको पता ही नहीं कुछ, इंग्लिश ही नहीं हम्म आती, अरबी वैसी नहीं आती, कुरान वैसे नहीं पढ़ हम्म सकते। हम्म तो ये इसलिए सब गड़बड़ होती है। हम्म। हम्म तो नाअहल जो भी, लोगों को। हाँ, ना अहल लोगों को कभी भी आप ना दें काम। बहुत बड़ी हम्म इसमें बात है। तो अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से ये काम लिया, कुरान को हम्म, भेजने का। जी द कुरान इज अ गाइड एंड गुड न्यूज फॉर द बिलीवर। गाइड, हुदन से हादिन बना हुआ है ना, हादी यून, हम्म हादी भी कहते हैं, हादिन भी कह सकते हैं ना। वही हादी जी यून का ये गिरा के हादिन बना, हिदायत देने वाला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम्म हादी थे, हिदायत जी देने वाले थे। तो हिदायत देने वाले का काम है कि सिर्फ कन्विंस कर दे, कन्विंस कर दे। क्या कर दे, हम्म, मैं सही बोल रही हूँ, जी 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 उसको, कन्विंस कर हाँ, दिया। कन्विंस कर दे। उसका काम हिदायत देना नहीं होता, हिदायत देने हम्म का काम अल्लाह का है। हम्म हम्म तो कोई भी आपका है तो उसका काम है, उस सर पे नहीं बैठ सकता। आप अल्लाह का हम्म, मैसेज पहुंचा दे, बस बात खत्म हो गई। वो करे जी ना करे आगे उसकी मर्जी। अच्छा, हम्म अब ये नई आयत आई है ना, इसको भी देख लेते हैं। हम्म, काना पढ़े, Kana he कोई was और पढ़ ले, अभी आप ही नहीं पढ़ने आज। जी हानिया पढ़ लेंगे। हाँ अरे जी, हनी। सबको बारी बारी दाना, वरना हम्म। सो जाएंगे वो लोग। क्या? इधर आ जाए। Kana he was aduwan an enemy lillahi for Allah wa malaikatihi and his angels wa rasulihi and his messengers wa जिब्रील। Jibrili जिब्रीला। Jibrila and Jibril wa Mikala and Mikal فإن so indeed Allah. हाँ, वो कहते थे ना मिकाइल, मिकाइल पे उतारते तो हम, अल्लाह ने फिर कह दिया कि जिब्राइल हो या मिकाइल हो, ठीक है ना, हम्म कोई भी हो, जो भी लाएगा वो अल्लाह के इज़्न से ही लाएगा, सब कुछ जो कुछ भी हम्म लाएगा।
تو یہاں ان اللہ سو انڈیڈ اللہ کیا ہے وہ ہم بعد میں پڑھتے ہیں. تو کانا کانا جو ہے یہ فعل تو ہے لیکن ناقص ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ ناقص کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ اس میں کام نہیں ہوتا. اس میں کیا ہوتا ہے؟ صرف ٹینس ہوتا ہے، زمانہ ہوتا ہے. اس لیے اس کو ناقص کہتے ہیں. باقی پھر ان میں کام بھی ہوتا ہے اور ایکشن بھی ہوتا ہے اور ٹائم بھی ہوتا ہے نا. اس میں صرف ٹائم ہی ٹائم ہے. ہی واز، ہی از، یہ میننگ ہوتا ہے. ادو ون این اینیمی للہ، جو بھی کوئی اللہ کا دشمن ہے، اللہ تعالیٰ نے بہت سخت ڈانٹ پلائی ہے یہاں پہ، اور اس کے فرشتوں کا اور اس کے رسولوں کا اور جبرائیل کا اور میکائیل کا. میکائیل یہ سارے فرشتے ہیں. فَإِنَّ اللَّهَ سو انڈیڈ اللہ جو ہے. اب اس کو پڑھ لیں یہاں سے تو پھر آگے چلتے ہیں. Aduwan عند الله. Ada Yadu is one who crosses the limit, and enmity means enemy. Enmity is the opposite of friendship and love. ہم، تو یہ یعنی یہ جو ہے نا تھوڑا دشمنی سے بھی بڑھ کے ہے. آپ نے اس کا مجھے میننگ کیا بتایا تھا، لیکن اس کا میننگ تھوڑا اس سے بھی سخت ہے. یعنی حسد، بغض، اردو میں بتا رہی ہوں. یہ غصے سے زیادہ بڑی بات ہے. یعنی دل میں ان کے اندر ہے. ٹھیک ہے نا، اندر تک بھرا ہوا ہے. تو یہ والا سخت از دا اپوزٹ آف فرینڈ شپ اینڈ لو. بہت کینہ برا رکھنے ہے. والے جو. ہاں کینا. کینا جو ہے، ہوں کینا رکھنے میں جو سب سے مشہور ہے وہ اونٹ ہے. اونٹ پہ ہوں بہت کینا ہوتا ہے، چھوڑتا نہیں ہے ہوں بندے کو. بدلہ لینے کی. ہاں وہ ملائکتی ہی. Plural of Malak, Hamza, Lam, Kaf, from Uluka, which means to deliver messengers. ملک اور علاقہ یہ جو ہے نا اس میں کیا ہے؟ فرام اولوکا. اچھا اولوکا سے ہے. which means to deliver messenger. ٹھیک ہے نا، میسنجرس. اوکے. رسولی. Rasulihi, plural of Rasul, messengers. رسول تو آپ کو پتہ ہی ہے نا، یہ رسول ہے، یہ جمع ہے. جب دونوں پیش آتے ہیں تو وہ پرولر ہوتا ہے. رسول جو ہوتا ہے اس کے اوپر زبر آتی ہے. رسول ایک پیش آتی ہے، ایک زبر آتی ہے. اس کی جمع جب بنتی ہے رسول بنتی ہے. رسول بنتی ہے. و جبرائیل. Brings wahi, جبریلا. brings life to our souls, hearts. جبرائیل کیا کرتے تھے؟ برنگز وہی وہی. وہی کیا ہوتی ہے؟ قرآن مجید ہے نا. برنگز لائف ٹو اوور سولز اینڈ ہارٹ. صحیح ہے نا. تو وہی کیا کرتی ہے؟ مردہ دلوں کو زندہ کرتی ہے، مردوں میں جان ڈالتی ہے. دل بھی مردہ ہو جاتے ہیں نا. جس طرح انسان مردہ ہے دل بھی مردہ ہو جاتا ہے. جیسے زمین مردہ ہو جاتی ہے، بارش نہیں ہوتی تو زمین مردہ ہو جاتی ہے نا. اسی طرح دل بھی مردہ. قرآن جو وہی ہوتی ہے وہ بھی ایک بارش ہوتی ہے، رین کی طرح ہوتی ہے. وہ دل پہ جب پڑتی ہے تو دل کی زمین کیا ہوتی ہے؟ وہ زندہ ہو جاتی ہے. اسی طرح بارش جس زمین پہ پڑتی ہے، ڈرائی زمین پہ، تو وہ زندہ ہو جاتی ہے. اس میں سے پودے نکلتے ہیں. ہم نے پودے لگائے نا کیاریوں میں، تو بالکل بھی ویڈز نہیں تھے. تو ہم اچھا. نے پودے لگا دیے اور زمین اچھی بنا کے تو پانی دیا، تو پوری زمین کو دے دیا کہ چلے پورے پہ ہی دے دیتے، تو سارے ویڈز نکل آئے سائڈز میں نا. تو ویسے نہیں تھے، اور پانی ملنے کی وجہ سے وہ باہر آ گئے سارے. تو میں نے کہا دیکھو ذرا یہ تو پودوں سے زیادہ ویڈز ہو کے وہ. تو یہ ہوتا ہے، زمین کو جب پانی ملتا ہے نا تو ویسے سوکھی ہوئی تھی. اچھا وہ میکال. میکال What کون ہے؟ angel اینجل آف ہو برنگز who رین. brings rain? Why is he mentioned? Rain brings life to the earth. The Bani Israel liked Mikal, so they are being told that you can pick and choose like one and not the other. This is incomplete Iman. Why are these two angels mentioned separately from the یا اللہ. Malaika? To show the high status and the importance. They are the chief angels. 4 چیف اینجلز ہے نا. جبرائیل یا جبریل لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. میکال اور یہ اسرافیل اور ایک اور ہے نا اسرائیل. 4 تو چیف ہیں.
ये तो आपके क्या है, वही लाते हैं, कुरान लाते हैं, कौमों पे अजाब भी लाते हैं इस तरह। हम्म और अल्लाह के हुक्म से बीजना, अपनी हम्म इनकी कोई मर्जी नहीं है। मिकाल जो है ये बारिश बरसाते हैं ताकि जमीन में लोगों नेमत को की। रिज्क मिले। हम्म इसराफील जो है वो सूर फूकेंगे ना, वो जो ब्लो हम्म करेंगे, तो हम्म वो फिर उसके बाद सब मर जाएंगे, जमीन पे जितनी भी जानदार है सब खत्म हो। और वैसे भी हम्म वो इसराफील जो है वो इंसान जब फौत होने लगता है तो उसके पास भी आते हैं। वो इजराइल भी है, इजराइल जो है वो आते हैं जान निकालने। ये जो होते हैं ना इसराफील, तो सुर फूकेंगे ना, हम्म ये सुर फूकेंगे, ये बस वो मुंह में लेके वेट कर रहे हैं कि कब, पता नहीं कब अल्लाह का हुक्म आ जाए, देर ना हो जाए, है ना। तो जी। वो मुंह में ही लेके बैठे हुए हैं, उनका काम ही ये है कि उन्होंने सुर फूकना है, हम्म फ्लो करना है उसमें। और ये जो है ये आम आदमी जब फौत होता है तो हम्म उसकी जो रूह कब्ज करने के लिए आते हैं, साथ और भी फरिश्ते लाते हैं, खुद भी आते हैं। हम्म तो ये चार तो मेजर है ना, चीफ हैं। और बाकी छोटे छोटे हैं जो अल्लाह का हुक्म मानते हैं, जमीन पे काम करते हैं, लोगों की हेल्प करते हैं, हमारी हिफाजत करते हैं। हर बंदे के साथ दो हैं, राइट एंड लेफ्ट, है ना। हम्म फिर इसके अलावा भी हैं जो हमारी हिफाजत करते हैं। आप देखते हैं कभी कभी आप बाल बाल बच जाते हैं, आपको कुछ होने वाला होता है और आप एकदम से सही हो जाते हैं, बच जाते हम्म हैं। तो वो यही हम्म सुबह की नमाज बहुत जरूरी है, अगर आप पढ़ सके ना तो बहुत जरूरी है, इसमें सारा दिन अच्छा गुजरता है। हम्म तो अब इसके ब्याहत क्या है यहाँ पर, ये पढ़ लिया आपने, आप यहाँ से करें हम, या दुबन। عدوا an enemy للكافرين كافرين to the disbelievers. وَلَقَدْ and certainly أَنزَلْنَا we sent إِلَيْكَ to you آيات آياتي signs بينات clear ये वो وما बैयना है ना, जी क्लियर साइन, ठीक है। जी बैयना जो होता है ना, बैयना, क्लियर हम्म साइंस। وما पीछे भी पढ़ के आए and थे ना। not يكفر he disbelieves. अच्छा, यहाँ पर डाउन था, वो सेंट डाउन, अनजलना, अनजलना और है, नजला और है, ठीक है। वलकद अनजलना इलैका आयातिम बैयिनात, ठीक है। और यहाँ पे जब भी लकद आते हैं इसमें कसम का मानी होता है, अल्लाह कसम खा के कोई बात बयान कर रहे होते हैं। सर्टेनली के इसका मीनिंग नहीं है, इसमें कसम भी है, अल्लाह हम्म वो और इसके बीच में कसम है। और हम्म जवाब कसम पे लाम आ रहा है, तो ये इसमें अनजलना इलैका, टू यू, आपकी तरफ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जा रहा है आयातिम बैयिनात वमा यकफुरू, और जो भी, अच्छा, वमा यकफुरू इसका मीनिंग जो भी हो सकता है, and जो कुफर करेगा, वो क्या होगा, फिर वो आगे है बिहा इसका, इल्लल, हाँ यहाँ पे नफी आएगा क्योंकि इल्ला आ गया ना, तो नॉट का ही मानी आएगा, वरना माँ का मान जो भी होता है ना, इल्लल फासिकून। हम्म तो जो भी कुफर करेगा इसका, वो क्या होगा, अच्छा ना, इसका मतलब ये होगा नहीं कुफर करते इसका मगर फासिक, ये मतलब होगा, हम्म नहीं कुफर करते इसका यानी नहीं मान लाते इस पर मगर फासिक लोग। हम्म फासिक कौन होते हैं, फा से जो भी लफ्ज शुरू होता है उसमें फटने का मानी होता है, जैसे फरीक है ना, हम्म जैसे जैसे फजर है, जैसे फवारा है, तो फा से जो भी लफ्ज होता है ना उसमें फटने के मानी होते हैं। हम्म तो फरीक क्या होता है, फरीक जो होते हैं वो भी ग्रुप्स बने होते हैं ना, ये ग्रुप है फिर ये ग्रुप है, यानी एक एक होता है कि एक ही ग्रुप होना और फिर छोटे छोटे उसके ग्रुप्स बन जाना, हम्म लोगों में लड़ाई हो जाती है। जैसे फैमिलीज भी ना आपस में ग्रुप्स बन जाती हैं बाद दफा, जी। आधे इधर हो जाते हैं आधे उनके साथ हो जाते हैं। तो ये हम्म ग्रुप्स, वो भी उसमें फटने का मानी है, फट जाने का मानी है, फरीक भी, लोग फटते हैं तो ग्रुप बनते हैं ना। अच्छा हम्म जनाब, तो ये हो गया। अभी हम करते हैं, यहाँ पे जाते हैं, आयत करते हैं, फासिकून को देखें। फासिकून कौन है। فاسقون fasin kaf those who cross the limits. Fisk means to cross limits, to exceed the limits that have been set. The date when it becomes very ripe, it bursts and comes out of its skin.
referred to as fusk. Fisk is of Fisk is of two types. Fisk Azhar, minor fisk, refers to one that knows the commands but disobeys, doesn't necessarily make him a disbeliever. Fisk Akbar, major fisk, a person crosses the limits that have been set and as a result becomes a disbeliever. He leaves the bounds of Islam. Fisk is used when a person knows the limits, he acknowledges them, but he still goes against them. None हम्म disbelieves in it except those who cross the limits. हम्म। एक तो होता है गुस्सा आ गया, आपने लिमिट क्रॉस कर दी ना, खर्चा करें लिमिट क्रॉस कर दी, सही है। स्पेंडिंग करें तो ज्यादा कर दी, ये सब। लेकिन एक होती है जो आपकी लिमिट्स बिल्कुल ही आप निकल ही जाए, सही है ना। हम्म तो दो तरह का होता है, एक एक होता है यहाँ पे असगर था, और एक मेजर है फिस्क। दो तरह का है अकबर। ये हम्म माइनर है फिस्क। और अल्लाह ताला डिसोबे कर मानना, मानना लेकिन डिसोबे कर देना। हम्म कमांड्स को मानते हैं कि नमाज पढ़नी चाहिए, लेकिन डिसोबे करें नहीं पढ़े, डजंट नेसेसरली मेक हिम। अच्छा ये नहीं ये उससे नहीं निकलता, इस्लाम से नहीं निकलता, ठीक है। हम्म इसी लेकिन अकबर वाला जो होता है, जो बिल्कुल ही लिमिट क्रॉस कर जाता है, बिकम द डिसबिलीवर, हम्म क्रॉस द लिमिट्स दैट हैव बीन सेट, अल्लाह ताला ने सेट की हैं, एंड एज अ रिजल्ट बिकम्स अ डिसबिलीवर। ये बहुत ज्यादा है, बड़ा वाला है। ही हम्म लीव्स द बाउंड्स ऑफ इस्लाम, बाउंड्री से निकल जाता है। फिस्क इज यूज्ड व्हेन अ पर्सन नोज द लिमिट्स। अगर लिमिट्स लिमिट्स पता ही नहीं है तो फिर फिस्क क्या होगा, उसको तो पता ही नहीं है कि बाउंड्रीज हैं क्या। He acknowledged them but he still go against them। फिस्क होता ही तब जब आपको बाउंड्री का पता हो, ये बाउंड्रीज हैं। हम्म मसलन एक फील्ड है ना, हम्म आपको पता है ये बाउंड्री है, ये मेरा फील्ड है और ये किसी और का है, ठीक है ना। जैसे गेम में भी यही होता है जी। हाँ, गेम में भी ये होता है। तो हम्म अब आपने इसके अंदर अंदर रहना है, आपको पता है मैंने इसके अंदर अंदर रहना है। हम्म तो जब बाहर निकलेंगे तो आपको पता होगा ना कि मैं बाहर निकल रहा हूँ। हम्म तो ये फिस्क हो गया ना। तो हम्म फिस्क होता ही तब है जब आपको बाउंड्रीज का पता होता है। फिर दो तरह हम्म का फिस्क होता है, एक मेजर होता है और एक माइनर होता है। मेजर हम्म से अल्लाह ताला बचाए, माइनर जो है उससे भी बचाए, दोनों से बचाए। क्योंकि माइनर का मतलब ये है कि आप जो है यहाँ से निकले और जाके दूसरे के उधर खेत में चर के वापस आ गए, हम्म सही है। तो वो है, आपने बाउंड्री क्रॉस करनी ही नहीं है। आपने, कहते हैं ना इस्लाम, दार इस्लाम, जो भी इस्लाम के अंदर अंदर पूरे पूरे दाखिल हो जाओ, है ना। हम्म कुरान की आयत है जी। कि इस्लाम में पूरे का पूरा दाखिल होना है, हम्म ये पिक एंड चूज नहीं करना। तो जब हम्म पिक एंड चूज करते हैं तो वो माइनर फिस्क होता है। और जब बिल्कुल ही हम बाउंड्रीज क्रॉस कर जाते हैं और बहुत ज्यादा हो जाता है तो फिर वो none disputes in it except those एक्सेप्ट who दो cross the limit। तो। अच्छा, इनको बाउंड्रीज का पता ही नहीं होता कि हम्म बाउंड्रीज हैं क्या। शराब पी रहे हैं, सूद खा रहे हैं, सभी को, इनको बाउंड्रीज का पता ही नहीं है ना। हम्म और भी सारे बुरे काम कर रहे हैं। अच्छा, अवकुल्लमा। A is istifham, wa is हम्म and, kulla is all plus ma means whenever. हम्म। माँ, माँ क्या है इसमें, माँ मीन्स वेन एवर। असल में ये की वर्ड है कुल्ला माँ, ठीक है। कुल्ला इज ऑल प्लस माँ मीन्स वेन एवर। तो ये इस पूरे का मानी है, ऑल वेन एवर। आहदू। Um, Ain ha dal, they made an ahad. Ahad is a promise that a person makes with the intention of keeping it. They is the Bani Israel, the Fasikun. Every time they made a promise with Allah. आहदन, आहदन भी ये फेल है और ये नाउन है। कैसे पता Hmm. करेंगे ये नाउन है और ये फेल है, वर्ब है, कैसे पता लगाएंगे। मीनिंग से, Hmm. साइंस है, Meaning? साइंस। साइन।
साइंस से, इस पे तनवीन नहीं आ रही, इस पे तनवीन आ रही। हम्म अगर अलिफ लाम भी होता ना तब भी वो इसमी होता, तनवीन ना होती है ना, तभी हम्म इसमी होता। ये जो है ना, ये फेल है ना, माजी है ना। अहदू, दे मेड एन अहद, मेड। हम्म तो इसमें हम्म आपका एक्शन भी आ रहा है और क्या आ रहा है, टाइम भी आ रहा है, पास्ट पास्ट टेंस आ रहा है। तो ये हम्म आपका क्या है, वर्ब है। और ये क्या है, अहदन, प्रॉमिस। हम्म अहद, जो हम वादे करते हैं एक दूसरे से, प्रोमिस करते हैं, प्रोमिस इज अ नाउन, है ना। और ये हम्म क्या वर्ब है, नबजहू, अब ये भी फेल है। दे, हम्म They threw it. Noon badal. Nabada थ्रू is तो to नहीं throw. होगा, थ्रू तो नहीं होगा, थ्रो होगा। Yeah, G. ये गलत लिखा Throw. हो, थ्रो, नबजा फेंक देना। हम्म G. नून बा दाल, जाल, Nabada is to throw something, in थ्रो। particular to discard or reject something and throw it away. Used हम्म, for something discarded, rejected because a person finds it to be of no importance. To throw something out while thinking it is to be unimportant, useless. To turn away from something, to ignore, not value. Every हम्म, time these people made a promise with Allah, they ignored it. They threw it हम्म। away as if it had no value. बिल्कुल, जब वैल्यू ही नहीं समझते, उसकी हमें हमारी लाइफ में प्रायोरिटी नहीं होती, तो फिर हम उसको नवाजा कर देते हैं। जितना उसकी अहमियत को समझते हैं, इतना उसको, हम कौन से काम ज्यादा करते हैं जो हम समझते हैं कि ये ज्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट है, वो करते हैं। हम्म सही है, बाकी काम हम छोड़ देते हैं, हम कहते हैं कोई बात नहीं, बाद में कर लेंगे, कुछ नहीं, कुछ नहीं होता, हम्म कुछ नहीं होता बात। तो वैल्यू पे होता है, कितनी आप वैल्यू दे रहे हैं ना। हम्म तो जितनी वैल्यू देंगे, उतना आप उसको टाइम देंगे, जितना वैल्यू नहीं देंगे उससे टर्न अवे हो जाएंगे, या उसको इग्नोर करेंगे, नॉट वैल्यू देंगे। एवरी टाइम दीज पीपल मेड अ प्रॉमिस विद अल्लाह, ठीक है, दे हम्म इग्नोर्ड इट। प्रॉमिस करते हैं, हम लोग भी कई दफा कहते हैं ना कि अल्लाह ताला अब ये आज के बाद ये नहीं करेंगे, फिर हम उसी काम में पड़े होते हैं, है ना। हम्म कौन से ऐसे काम है जिन पर में, कुछ चीजें जो होती हैं वो चलती हैं, लेकिन कुछ चीजें नहीं होती, वो अल्लाह की नाराजगी का बायस होती है, उनको नहीं करना चाहिए। हम्म तो अंदर से भी एक आपको पता चल जाता है ना, क्या सही है क्या गलत है। दे थ्रू इट अवे एज इफ इट हैड नो वैल्यू। जैसे कुरान को लोग बुला देते हैं, सिर्फ कब निकालते हैं, रमजान में, कोई फौत हो हम्म जाए कुरान खानी में, यही होता हम्म है बस। बाकी पढ़ना तो ही वो भूल नहीं, जाते हैं। वो समझते ही नहीं, उसको इम्पोर्टेंस देते ही नहीं है कि जरूरत है उसकी जिंदगी में, कोई उसको पढ़ के अमल करना है। कोई हम्म मुसीबत होगी तो खोल के बैठ जाएंगे बहुत। फरीक क्या होता है, फर्क से, फाराकाफ, हम्म फिरका, फिरका भी कहते हैं ना, हम्म ग्रुप बन जाने, फलां हम्म फिरका फलां, तो वही फट जाने के मानी में है। अच्छा, मिनहुम फ्रॉम, From them, bal rather aksaruhum, most of them, la not yu'minun, they all believe, walamma and when ja'ahum it came to them, rasulun a messenger, min from. लम्मा दो तरह का होता है, ये माजी पे आ रहा है। एक लम्मा होता है जो मुजारे पे आता है, लम और लम्मा, याद है कि भूल गए। हम्म लम, लम्मा, है ना, ये मैंने पढ़ाए थे, हम्म लाए नाही हम्म और लामे अमर, ये चार होते हैं, मुजारे पे आते हैं, मजूम करते हैं, लम्मा। ये हम्म माजी पे आ रहा है, ठीक है, माजी पे हम्म आ रहा है। इसका मानी होता है वेन, जब, जर्फ का काम कर रहा है ये, हम्म यानी जर्फ के एडवर्ब ऑफ टाइम है ना, ये जर्फ है। बात को एक्सटेंड जब करो। माजी पे आता है, मुजारे पे आता है तो क्या मानी देता है, आपको याद है, लम्मा का क्या मीनिंग होता था। लम्मा जब आता था प्रेजेंट पे आता था, तो हाँ मैं हाँ। मिसाल सोच रही हूँ जी। हम्म, ईमान अभी तक उनके दिलों में दाखिल नहीं हुआ। हम्म लम्मा यदखुलिल ईमान,
हम्म। ईमान फी कुलूबिहिम। तो लम्मा मुजारे पे आ रहा है ना, हम्म। तो नॉट येट का मानी देता है ना। अब मुझे थोड़ा थोड़ा लेकिन आपको आंसर नहीं है जी। नॉट येट, ये नॉट हम्म। येट का मानी नहीं दे रहा क्योंकि ये माजी पे आ रहा है। अभी हम्म। अब कहीं भी मुजारे पे लम्मा आएगा आप देखिएगा वहां पे नॉट येट का मानी होगा। तो टू हम्म। थ्रो द प्रॉमिस ऑफ अल्लाह मीन्स टू ब्रेक इट, है ना। जो हम्म। नबाजा पढ़ा था ना उसका मीनिंग है ना टू ब्रेक हम्म। इट। टू, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, पढ़े टू आगे पढ़े। नलिफाई, टू हम्म। नलिफाई, हम्म। टू टू गो गो अगेंस्ट। अगेंस्ट इट, They दे completely कम्प्लीटली। nullified the promise. Which ahad is this? It can be understood in two ways. The promises made with Allah subhanahu wa ta'ala. Part of that was disbelieving in the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Part of the teachings of the Torah said to believe and follow the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The promise that they made with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. When the Prophet ﷺ migrated to Medina, there were three types of people there: the believers, Ansar, and महाजिर, Mahajir, the Arab मुशरिकीन। Mushrikeen, the Jews of Medina, Bani Israel. If in one area there are three different groups, there will be conflicts. When the Prophet ﷺ came to Medina, there was a treaty made between all three groups so that they could live in peace and harmony. This was called the Treaty of Medina. One of the main causes was that if anyone attacks Medina, then all three groups will combat the enemy together. The Bani Israel did not follow this cause. At the Battle of Badr and the Battle of the Trench, they did not fulfill their promise. ठीक है, प्रॉमिस जो होता है ना ये फुलफिल करने के लिए ही होता है। आप किसी हम्म। से प्रॉमिस करते हैं मैं आपकी हेल्प करूंगी और बाद में आपको एक्सक्यूज दे देते हैं। वैसे ही आप हम्म। कहें किसी, मैं आपके घर आऊंगी और आप बोलेंगे, ये बहुत जरूरी होते हैं प्रोमिस को, छोटे छोटे प्रोमिस को भी आपको करना चाहिए। हम्म। और फिर अल्लाह के साथ भी हम प्रोमिस करते हैं। फिर हमने एक कलमा पढ़ के भी एक प्रॉमिस किया हुआ है ना कि हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करेंगे। हम्म। तो फिर हम छोटी छोटी चीजों को अपना इलाह बना लेते हैं और इजल बना लेते हैं और उनमें खो जाते हैं। तो यहाँ ये अहद कोई भी है, छोटे से छोटा बड़े से, एक रिश्ता कायम करते हैं ठीक है और फिर उसको तोड़ देते हैं। इंगेजमेंट्स होती हैं या किसी को होप दिलाते हैं, ठीक है, और फिर उसकी हम्म। होप को तोड़ देते हैं। तो ये इंसानों को बहुत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा किसी ने प्रॉमिस किया कि आप यहीं खड़े रहे मैं अभी आता हूँ ना, हम्म। आपको शायद पता ही होगा। तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन तक वहां खड़े रहे, हिले ही नहीं। हम्म। 3 दिन बाद उस शख्स को याद आया मैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वहां पे खड़ा करके आया था। हम्म। वो वापस भागा भागा आया और देखा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं पे खड़े। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्सा नहीं किया उसके ऊपर, बस यही कहा कि तुमने मुझे बहुत तकलीफ दी, हम्म। इंतजार करवाया। इंतजार तो वैसे ही बुरा होता है। हम्म। तो उसने कहा मैं अभी आता हूँ, आप खड़े हो, कुछ करना होगा, कुछ वादा किया कुछ, तो उसके बाद भूल गया घर जाके। हम्म। तो इस तरह नहीं करनी चाहिए, बहुत दुख तकलीफ की बात है। अक्सर हम के मोस्ट ऑफ देम यू मिनून क्या है। No matter which promise that we make, whether with Allah or the people, we should fulfill it. A person who doesn't fulfill his promise, it is as if he does not have Iman. We also learn that breaking a promise is a sign of hypocrites. जो, हाँ, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है ना कि जिसमें वादे का पास नहीं उसमें ईमान ही नहीं है। हम्म। इतनी बुरी चीज है वादे को तोड़ना। हम्म। वादे को, तो शादियों के कॉन्ट्रैक्ट तोड़ देते हैं, अल्लाह को बीच में डाल के करते हैं। हम्म। देखिए आपने कर ली ना तो अब भी उसको कोशिश करें निभाने की, क्योंकि वो हम्म। आपका एक टेस्ट शुरू हो गया है। सही है, ये टेस्ट होता है, वरना अल्लाह ताला सबको नेक ना कर देते, जी। सारे बहन भाई एक जैसे ना हो जाते, हम्म। सब अच्छे आप ना हो सिर्फ जाते, सब बताएंगे बुरे। ना, साथ अब खड़े रहो। मेरे मेरे सारे बच्चे डिफरेंट तबीयत के हैं, हम्म। हर बच्चा अलग है। जी। और कितना बड़ा टेस्ट होता है माँ बाप के लिए, हर हम्म। बच्चे के साथ उसको करना। और फिर हम्म। उनका आपस में कितना टेस्ट होता है, फिर उनके अपने हम्म। बच्चे हैं उनके साथ वो अलग टेस्ट में पढ़ेंगे, वो डिफरेंट तबीयतों के हैं। हम्म। सही है ना। तो ये जी। सारे टेस्ट है और इन्हीं का अजर है। देखिए आप जब अलग हो जाएंगे ना, शादी नहीं करते या शादी करके तोड़ देते हैं और आप अलग हो जाते हैं,
اور ایک جانے فارغ ہو گئے، اب کوئی جاب بھی نہیں کر رہے، تو کیا ہے، چلو میں کیا کرتی ہوں کہ میں نیک بن جاتی ہوں، اور میں ہوں تصویر رولتی رہتی ہوں، اللہ کا ذکر کرتی ہوں، اور میں نمازیں پڑھتی رہتی ہوں، ایکسٹرا نفل بھی پڑھتی ہوں، قرآن کی تلاوت بھی 24 گھنٹے، میرے پاس تو بڑا ٹائم ہے نا، کیونکہ میں جاب بھی نہیں کر رہی، کچھ نہیں کر رہی، اب تو شوہر کی ذمہ داری بھی ختم ہو، آپ نے یہ کام شروع کر دیا، آپ کو اجر ملے گا؟ نہیں، کیونکہ ملے گا کم ملے گا، لیکن کیونکہ آپ کے ملے گا پاس ہی نہیں، چیلنجز تو ہے۔ ملے گا ہی نہیں، اچھا۔ ملے گا ہی نہیں، ہوں بالکل بھی نہیں ملے گا، اجر ملتا ہے، دیکھیے جنت کیا ہے، صبر کا پھل ہے، ہوں آپ جب لوگوں میں رہتے ہیں، لوگوں کی آزمائشیں، لوگوں کی باتیں برداشت کرتے ہیں نا، جی۔ مشکلیں اٹھاتے ہیں نا، ہوں اس میں کیا ہوتا ہے، آپ کو اجر ملتا ہے، کسی کی ہیلپ کر دی، کسی کو مشورہ دے دیا، کسی کو کھانا بنا کے بھیج دیا، مریض کو پوچھ لیا، یہ سارے کام جب آپ لوگوں کے ساتھ جوڑ کے رہتے ہیں تو کرتے ہیں نا، انہی کا اجر ہے، وہ تو اللہ تعالیٰ شاید پوچھے بھی نہیں اس سے، ہم سے پوچھے بھی نہیں کہ تم نے نماز پڑھی تھی نہیں، لیکن یہ زیادہ پوچھیں گے، جو معاملات ہوتے ہیں نا، دین ہے ہی معاملات کا نام، کہ آپ لوگوں کے ساتھ ہوں ڈیلنگ کیسے کرتے ہیں، نماز وغیرہ جو ہم پڑھتے ہیں وہ تو اس میں ہیلپ کے لیے ہوتی ہے، کہ ہم سیدھے رستے ہوں پہ رہیں، ہم اللہ کو بھولے نہیں، اللہ سے ڈر کے رہیں، جب قرآن پڑھتے ہیں اس میں ریمائنڈرز پڑھتے ہیں ہم، تمہارے اندر آتا ہے نا کہ اللہ کو جواب دینا ہے نا، لیکن اس کو تو اب ہم اہمیت ہی نہیں دیتے نا، سب سے کم اہمیت تو اسی کو دیتے ہیں، اگر کوئی نیک بھی ہونا چاہتا ہے نا تو وہ نمازیں اور قرآن کو تھوڑا بہت کر لیتا ہے، ایسا لیکن کام وہی بندہ کرے گا جو جس نے قرآن نہیں پڑھا ہوا، ہوں قرآن تو کہتا ہے سمجھ کہ لیے جسے۔ اپنے پرومسز کو نبھاؤ، ہوں ٹھیک ہے، اور دیکھیں پرانی عورتیں تھیں، ان کے پاس نالج نہیں ہوتا تھا، لیکن اپنے پرومسز کو، میاں کے ساتھ زندگی کو سارا وہ کرتی تھی، عہد کی پکڑ۔ رشتہ داروں کے ساتھ بھی سارے نبھانے، نندوں کو بھی رکھنا، ہے نا، ہوں وہ مانیہ ہے تو آگے ان کی سب کر رہی ہیں، بچوں کی پوری پوری فیملیز کو سنبھالا ہوا ہے، ہوں تو اجر تو اس میں ہے، اجر اس میں تھوڑی ہے کہ آپ جا نماز بیٹھیں، آپ فارغ ہیں اور جا نماز لے لیں اور تسبیح لے لیں، اس میں تو کوئی اجر نہیں ہے، نہ آپ کو کوئی ہوں تکلیف آئی، نہ کوئی پریشانی آئی، نہ کسی نے آپ کو کوئی بری بات کہی جس پہ آپ کو صبر کرنا پڑے، ہوں ایسے تو لوگ شادیاں ہی نہ کرتے، اللہ تعالیٰ نے کہا شادی کرو، ہمارے دین جو ہے نا وہ لوگوں کے بیچ میں رہنے کا نام ہے، اور ان کی سب مشکل، ان کی چیزیں، مشکل باتیں برداشت کرنے کا، بری باتیں برداشت کرنے کا نام دین ہے، ہوں ضرور ان اختلاف تو ہوں گے نا، ایک وہی آج بہن، کل کے بچے اسی طرح بھاگتے ہیں نا، بچے پیدا کرنے کا بھی ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں ہم پیدا ہی نہیں کریں گے، مطلب ہمیں مسئلے ہوں گے تو ہم پیدا ہی نہیں کریں گے آج تو۔ آج کی لڑکی جب شادی کرتی ہے نا، ہوں وہ کہتی ہے بس ہسبینڈ نظر نہ آئے، اس کا کریڈٹ کارڈ مل جائے، ہوں بس وہ نظر نہ آئے، اس کی ذمہ داریاں نہ ہو، بچے ہوں ہوں ان کا گورنمنٹ دے رہی ہو، مجھے بھی ہوں سنگل مدر کا مل رہا ہو، اور میں اکیلی ہوں اور مجھے کوئی پوچھنے والا نہ ہو، اور پھر ہوں اوپر سے بھی یہ بھی کہتی ہے کہ مجھے اپنے بچوں سے محبت ہے، ہوں تمہیں کیسی بچوں سے محبت ہے جب تم نے ان کا باپ ہی چھین لیا، عقل نہیں ہے تمہارے اندر، ہوں یہ کیسی محبت ہے تمہاری، جی۔ بچوں کو اپنے باپ سے جدا کر کے تم کہہ رہی ہے بچوں سے محبت ہے مجھے، ہوں آپ ان بچوں کی زندگی دیکھیں، دوسرے بچوں سے وہ بالکل الگ بچے نظر آتے ہیں، بالکل ڈفرینٹ نظر آتے ہیں، جی۔ اللہ نے بھی یہ کہا ہے، اللہ نے ہی کہا ہے کہ میں نے تمہیں جوڑوں میں پیدا کیا ہے تو وہ بچے ہمیں ڈپریشن میں وہ ڈپریشن میں پلتے ہیں بچے، جی جی۔ چھوٹی چھوٹی عمر میں ان کو ڈپریشن ہوتے ہیں، ہوں ان کا دل چاہتا ہے پھوٹ پھوٹ کے روئیں، ہوں آپ سمجھتے ہی نہیں ہے نا، تو ایسے ماں باپ جو ہے نا پھر وہ کہیں کہ ہمیں بچوں سے محبت ہے، ہوں یہ بہت عام ہو گیا، میں آپ کو بتا رہی ہوں پاکستان میں، جی۔ پھر دوسری شادی کر لی، وہاں سے بھی وہ اس کا ایک دو بچہ لے کے اس کا بھی نان نفقہ مل گیا، سب کچھ مل گیا، وہاں سے بھی ڈائیورس کر لی، پیسے آ رہے ہوں ہیں، گورنمنٹ بھی دے رہی ہے، وہ بھی ہو رہا ہے سب کچھ، ہوں یہاں تو کیا وہاں بھی بہت زیادہ ہو گیا یہ، ہوں اس سے پیسے نکلواؤ، بچوں کے خرچے نکلواؤ، اور بیٹھ کے آرام سے، شوہر کی کوئی ذمہ داری نہیں، ہوں تو یہ اس لیے شادیاں نہیں ہوتی، شادیاں ہوتی ہیں نبھانے کے لیے، ایک ہوں ایک آپ نے ایگریمنٹ سائن کیا ہے اللہ کو بیچ میں ڈال کے، تو اب اس کو لے کے چلیں، ہوں اور خاص طور پہ جب بچے ہو جائیں تو پھر تو بالکل کوئی گنجائش نہیں رہتی،
फिर तो आपको दोनों को मिलके हम्म। करना है उसको, रिश्ते को। तो बड़ी नाइंसाफियां हैं। इंदल्लाही, इंदा क्या है? नियर। अल्लाह। अल्लाह ही अल्लाह, हम्म, मुसद्दिकुन confirming कंफर्मिंग। lima for what ma'ahum with them nabaza it he threw fariqun a group minna from allazina those who utu they were given al-kitaba the book. ये मजहूल है, ठीक है। When a messenger came to them from Allah। अच्छा जी, मुसद्दिक उनके हमने पहले भी पढ़ा है, ठीक है। Mustard सद्दका युसद्दिकु मुसद्दिकु। तस्दीकन, तस्दीकन। और फिर हम्म। उसका जब हम युसद्दिकु से बनाएंगे तो इसमुल फाइल बनेगा, ठीक है। हम्म। तस्दीक करने वाला। युसद्दिकु होता है ना मुजारे, सद्दका जी। युसद्दिकु। मुसद्दिक। और ये सब मैंने सिखाया, मैं थोड़ा थोड़ा रिपीट करना चाहिए ताकि ये चीजें आप लोगों को भूले नहीं। अब आपने जी। इसको बनाना है इसमुल फाइल, ये इस शक्ल में लाना है ना। तो हम्म। आप इसको मीम में चेंज कर देते हैं, हम्म। और ये दो पेश मुसद्दिक हो जाता है। हम्म। हियर दिस इज अ सिफा। Sifa of the Prophet. prophet. Previously, it was a sifa of the book. The Prophet Muhammad SAW confirmed the Torah and the previous books. He also fit the descriptions of the Prophet to come in the scriptures. He was unlettered. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तस्दीक करने वाले थे, कुरान भी तस्दीक करने वाला था। हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद थोड़ी पता था चीजों का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम्म। को क्या पता? वो तो कुरान हम्म। ही बता रहे हैं ना। हम्म। तो वो कुरान पढ़ के सुना रहे हैं। तो कुरान भी हम्म। तस्दीक करने वाला है, ये भी तस्दीक करने वाला है। ऊ तू हमजा हमजा था था। ये। They were given Ata is to come. आता उर्दू में भी बोलते हैं ना, अता। अता हुआ है। अता या अति, ठीक है। तो हम्म। टू कम। अल किताबा। Kaftaba. Kitab is anything that is written. ये भी इसमें देखें, अलिफ लाम आ रहा है ना, ये भी हम्म। इसमें। जिसके हम्म। शुरू में मीम आ जाए वो भी फेल नहीं होता, वो भी क्या होता है? इसमें होता है। तो ये बो अलिफ और नून आ जाए तो ये फेल होते हैं, तो इनको अपने पहचान वैसे ही ट्रांसलेशन करेंगे ना। अ ग्रुप फ्रॉम हम्म। दोज हु वर गिवन द Given the book, referring to the Jews and the Christians because they were given the Torah and the Injil, they disregarded the book of Allah. बुक, दे डिसरिगार्डेड द बुक ऑफ अल्लाह, किताब अल्लाह वला राज़ूर। ये जो है ना, अल्लाह की किताब को पीठ के पीछे, जुहूर होता है जोहर की जमा। हम्म। जोहर की नमाज भी होती है ना। हम्म। तो इसका रूट वर्ड एक ही है। जुहूर उसका प्रोलर है। जैसे रसूल का क्या था? रसूल था ना, इसी तरह। रसूल। तो देयर बैक्स, हम्म। किताब अल्लाह, बुक ऑफ अल्लाह। मुरकब इजाफी है कि नहीं है? जी। अल्लाह's बुक। अल्लाह वरा की बिहाइंड, हम्म। zuhurihim their backs, कअन्नहुम एज इफ दे। कअन्ना क्या है? कान्ना कौन से रूप में से? इन्ना अन्ना पढ़े थे ना। जी। हाँ, उसमें कान्ना भी पढ़ा था, और लकिन्ना हम्म। भी पढ़ा था, और ला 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 और लईता भी पढ़ा था। हम्म। उनके इन ये आते हैं तो ये आगे आगे मंसूब इसम आता है। जैसे हम्म। इन्नल्लाहा, इसी तरह जमीर आएगी तो मंसूब होगी। तो हम्म। ये इस्मु का अन्ना है। ला हम्म। यालमून, ये खबरू का अन्ना है। ला यालमून, दे जी। ऑल नो, अल्लाह खबर नॉट जी। आमिन। गोया कि वो जानते ही नहीं। ऐसी हम्म। किताब को पीछे फेंक देते जो जानते ही नहीं। कान्ना, हम गोया कि हम्म। तशबीह दी जा रही है ना, सिमिलर टू ला यालमून, यानी दे ऑल नॉट, दे ऑल नो, उसको जानते हैं। हम्म। तो अल्लाह का शुक्र है कि हम पढ़ते हैं, एक दफा तो हफ्ते में पढ़ ही लेते, खोल लेते हैं। तो हम्म। वैसे भी इसको थोड़ा डेली, इसका हक है किताब का कि हम इसको खोलें। हम्म। खास तौर पे फजर के टाइम ना टाइम मिले, असर में पढ़ ले, असर की नमाज हम्म। के बाद थोड़ी देर पढ़ ले। क्योंकि ये दोनों टाइम फरिश्तों की ड्यूटी चेंज होती है।
اور وہ हम्म जाते हैं अल्लाह ताला को बताते हैं, अल्लाह ताला पूछते हैं मेरा फलां बंदा क्या कर रहा था, फलां क्या कर रहा था। अल्लाह ने हमें पैदा करके छोड़ नहीं दिया। हम्म। अल्लाह ताला हमारी हर जरूरत का, मुझे हर चीज का मेरा ख्याल रखते हैं। आप सही है। वत्तबऊ, और उन्होंने पैरवी की, किताब को तो पीछे फेंक दिया। बनी इसराइल की बात हो रही है। और आज मुसलमानों का भी यही हाल है। मेरी आवाज आ रही है? नहीं आ रही। एक सेकंड, मेरा नेट, आज मुझे ना नेट बहुत तंग कर रहा है। एक सेकंड में इसको, चले, तो हो गया। जी। आ, तो यानी, और जब बंदा एक काम छोड़ता है ना, एक चीज को निग्लेक्ट करता है, तो फिर वो दूसरी चीज में पड़ जाता है। हम्म वत वत तबाहू का मतलब है कि पैरवी करने लगे, यानी ये तो छोड़ दिया और ये करने लग गए। हम्म। एट दे फॉलोड माँ, और माँ, एक मिनट में आयत खत्म, माँ यहाँ से पढ़ते हैं। ततलू, ततलू का मतलब क्या होता है? तिलावत करना। हम्म दे रिसाइड, दे रिसाइड, यहाँ दे का मीनिंग नहीं आएगा, ये गलत लिखा हुआ है। शैतान, शैतान रिसाइड ये होगा। और इसका मीनिंग भी फॉलो ही करना होता है वैसे। तिलावत हम्म का मतलब क्या होता है? तिलावत का मतलब यही होता है, फॉलो करना, हम्म रिसाइट करना। सिर्फ उसको पढ़ना नहीं होता जुबानी जुबानी, उसको फॉलो करना होता है। हम्म। कुरान को फॉलो करते हैं ना, जी। और सिर्फ पढ़ने के लिए थोड़ी आया है। समझो और तो फॉलो करो। हाँ, जब उन्होंने किताब को पीछे फेंक दिया तो वो किस चीज में पड़ गए? शयातीन को फॉलो करने हम्म लगे। जो शयातीन पढ़ते थे उसके पीछे लग गए। और शयातीन क्या पढ़ते हैं? जादू और ये सारी चीजें होती हैं। हम्म अला मुल्क सुलेमाना, अपॉन किंगडम ऑफ सुलेमान, यानी हम्म यहाँ अल्लाह का मीनिंग फी होगा। वमा कफर सुलेमानो, और नहीं कुफर किया सुलेमान ने, वलाकिन्ना, वलाकिन्ना भी क्या है? बट का मानी दे रहा ना, ये भी उसी में से है, इन्ना अन्ना का अन्ना जो जी बताया मैंने। जी। अच्छा, तत्लु, अभी इसको जब आप पढ़ेंगे ना तो इसको समझ आएगी आपको। यहाँ से पढ़ें, यहाँ से पढ़ना। अल्लाह ही अल्लाह किताबुल्लाह, ही पढ़े। अल्लाह ही किताब, Allah is referred to as number one the Quran. They disbelieved in the Quran, they ignored it. Number two is commands of Allah, the teachings of Allah that the people of the book were given in their scriptures. That हम्म, is, that when the final messenger comes with these characteristics, you should follow and believe in him. हम्म, They disregarded the teachings of their own books as if they did not exist. जैसे है ही नहीं, हम्म। दे डिडंट कंप्लीटली इग्नोर कर एग्जिस्ट। दिया। हम्म। अच्छा, वरा, बराआ दुनिया की कोई किताब ऐसी है जो हम बगैर समझे पढ़ते हैं? बच्चे पढ़ी ऐसे ही नहीं पढ़ लेते सकते। हैं, सिवाय हम्म कुरान के। हम्म कुरान को हम बगैर समझे पढ़ते हैं। हम्म बेवकूफी की इंतहा है ना। हम्म। वरा का मतलब है बिहाइंड। Wow, ra, yeah, sometimes gives meanings of in front of or behind. दोनों के भी। Literally वरा meaning सामने का भी मीनिंग देता है, इन फ्रंट ऑफ का भी और बिहाइंड का भी। hmm, अच्छा। means something out of sight, used in different ways depending on context. कॉन्टेक्स्ट जैसा भी होगा वैसे मीनिंग हो जाएगा। ठीक है, जुहूरी हिम क्या है? Plural of zahar, हम्म, uh, tadaruna is to assist one another. हम्म, जुहूरी हिम, बिहाइंड देयर बैक्स, हम्म। ये क्या लफ्ज लिखा ये हाँ। तजाहरून का है इन्होंने हाँ, मेरे ख्याल में। हाँ, तजाहरून, तजाहरूना का मतलब है कि एक दूसरे की पुष्ट पनाही करना। जोहर होती है ना पीठ, पीठ को हम्म कहते हैं ना। जोहर की हम्म नमाज को भी कहते हैं, पीठ को भी कहते हैं, जोहर उसकी हम्म जमा है। तो हम्म किसी की पुष्ट पनाही करना, हम उर्दू में पुष्ट पनाही का लफ्ज यूज करते हैं ना,
हम्म किसी के बैक को मजबूत करना, हम्म किसी की मदद हम्म करना, है ना। हम्म तो वो दो, इस ये डिफरेंट मीनिंग है इसका, और इसका मीनिंग डिफरेंट है। हम्म ठीक है। ये जो है ना, ज़ुहूरिहिम यानी उनके पीठ पीछे। हम्म अब किताबों को कहाँ फेंक दिया? पीठ के पीछे। अब पीठ के पीछे फेंकने का, हम पीठ के पीछे तो नहीं फेंकते, हम तो कहते हैं इसको पीठ नहीं होनी चाहिए, है ना। हम्म तो फिर मतलब क्या हुआ? पीठ तो हम उसकी इग्नोर। तरफ करते ही नहीं, ना खाने काबे की तरफ करते हैं ना, है ना। ऐसा ही है। हम्म तो हम्म फिर मतलब क्या हुआ? यानी उसको थ्रो ही कर दिया, उसको भूल गए यानी। इग्नोर कर दिया। और तजारूना का मतलब होता है कि दूसरे की हेल्प करना, असिस्ट हम्म करना दूसरे को। हम्म एक एक दूसरे को असिस्ट करना, आपने मुझे किया, मैंने आपको किया, ये वाला असिस्ट, मदद करना है हम्म कामों में, दुनियावी कामों में। हम्म हाँ, ज़ुहूरिहिम बिहाइंड देयर बैक्स, इसका मीनिंग डिफरेंट है। हम्म अच्छा, एज इफ दे डिडंट They नो। did not know that it was the book of Allah, the Quran, or that these descriptions were not in the Torah. They completely disregarded the teachings. If we do not follow the teachings of the Quran, then we are being similar to the Bani Israel. Instead of believing, what did they do? They practiced magic. जब आप सही जगह पे नहीं होते तो आप गलत जगह पे होते हैं। किसी इसलिए न कुछ, किसी चीज में पड़ हाँ, जाते हैं। कुछ कुछ ना कुछ तो करना है आपने, किसी और हम्म चीज के पीछे पड़ जाते हैं। तो जब हम्म इन्होंने कुरान को बंद, अपनी तौरात को बंद कर दिया, उसमें हम्म जो भी किया उसको पीठ पीछे फेंक दिया, उसको इग्नोर कर दिया, भूल गए जैसे है ही नहीं, तो फिर वो हम्म शैतानों के पीछे, शैतान फिर हमला करता है ना, इसलिए तो अल्लाह कहते हैं ना, रोज खोलो, जी। नमाज पढ़ो 5 वक्त की। शैतान जब इंसान को गाफिल देखता है ना कि अल्लाह से गाफिल है, तो शैतान उसको ज्यादा इसीलिए कहते अटैक। हैं ना, खाली दिमाग शैतान का होता है। बिल्कुल, शैतान का घर होता है। हम्म तो ऐसे ही तो नहीं कह गए बड़े बूढ़े, हम्म वत्तबाऊ ताबा। वत्तबऊ ताबाइन. ठीक है। Taba is to completely follow and obey someone, and they followed the Bani Israel. This ayah is connected to the previous ayah. Instead of believing in the book of Allah, they went after something else. बस वही बात है कि सही जगह पे रहे, सही जगह पे रहे, वरना आप गलत जगह पे होंगे। Hmm. तो जिनकी जिंदगियों में नमाज होती है, उनकी जिंदगी में बहुत सुकून होता है, Hmm. बहुत सी बुरी चीजों से बच जाते हैं, लड़ाई झगड़े, टाइम ही नहीं मिलता, है ना। Hmm. और जी। फिर कुरान सीखने में और इल्म सीखने में, इल्म नाफिज सीखने में, साथ स्कूल का भी कर रहे हैं, वो भी कर रहे हैं, तो बहुत फायदा होता है। तो यहाँ पे तत्लु का मतलब पढ़े, तालाम वाव, मैं आपको Ta बताती हूँ। lam wow. Ta ये- is beginning is fam, हम्म, referring to the shayateen. हम्म, Tilawa is to recite or read. Tilwan or Tilwan is to read. हम्म, Could also mean what the devils practiced. हम्म। तालाम वाव जो होता है, तिलावत का रूट वर्ड भी यही है, Hmm. तिलावत का रूट वर्ड भी यही है। Hmm. फॉलो करने के मानी में होता है तिलावत। कुरान को सिर्फ तिलावत रिसाइट नहीं करना, उसको फॉलो करना है, उसके अंदर जो कुछ लिखा है उनको उस पे अमल करना है, ये मतलब है तिलावत का। सही है ना। हम सिर्फ रिसाइट करके बैठ जाते हैं, समझ आया नहीं आया, बस कर लिया, खत्म। उसका कोई फायदा ही नहीं होता, ना वो Hmm. दिल पे असर करता है, ना वो। सही है। तो ये आप, इसका क्या कह रहे हैं कि ता in beginning is fam referring to the shaitan, ता shayateen. ता जो है ना, शयातीन के लिए, यानी आपका मुअन्नस का फेल आ रहा है ना, क्योंकि आगे शयातीन आ रहा है ना। अच्छा अच्छा, वो उस तरह शयातन वाला। जो वो जमा है ना, हम्म शयातीन, तो उस वजह से तत्लु फेल आया है, ये ता का बता रहे हैं, ये वाली ता। ये अच्छा। ता तो रूट वर्ड की है ना। हम्म यतलु भी होता है, ततलु भी होता है, तो ततलु में क्या हम्म होता है? वो उसमें हिया की जमीर होती है ना। हम्म तो ये शयातीन के लिए आ रही। shayateen के लिए इन्होंने वो लगाया, सही है। हाँ, तो जमा आ रही है ना, तो इस वजह से। हम्म तो फेमिनाइन, हम्म ता इन द बिगनिंग इज फेमिनाइन, हम्म रेफरिंग टू द शयातीन, जमा है ना। हम्म तिलावा इज टू रिसाइट और रीड। ठीक है। जी। तिलावा और तिलावन, तिलवन, तिलवतुन होता है, तिलवन होता है, ये मस्दर होता है।
तिलवन और तिलवन, ये दोनों सेम लिखे हुए। एक ए के साथ एक ओ के साथ लिख दिया है। हाँ, वन, तिलवन और तिलवन, ठीक है। इज टू रीड would हम्म also mean what the devils practice, जो भी वो प्रैक्टिस करते थे उसको फॉलो। तो हम्म डेविल्स कब अच्छी प्रैक्टिस करते हैं? आज भी हम्म देखें तो कितने लोग जादू टोने उन चीजों में पड़े हुए हैं। जी। उन्हीं से सारे जाके काम करवाते हैं। हम्म someone who incites others Others to to do पढ़ेंगे। evil, in particular used for jinn. Shaitan can also be used for humans. Here refers to evil jinns. अच्छा, तो ये शैतान जो है ना, शीन या ता इसका रूट भी होता है, और शीन ता नून भी रूट वर्ड होता है, दो तरीके से आता है। तो शैतान आपको पता ही है, उसका नाम जो इबलीस भी कहते हैं ना, हम्म इबलीस भी है। अच्छा, अब इबलीस ऐसा है जैसे आदम अलैहिस्सलाम है ना, और उसके बाद जो उनकी आगे की औलाद है वो शयातीन है। हम्म आदम, जिन्नों का भी बाप है ना, जैसे इंसानों का बाप है आदम अलैहिस्सलाम, हम्म इसी तरह शैतानों का भी बाप है, और वो इबलीस, और उसके बाद उसके नीचे सारी उसकी औलाद है, जितने हम्म बच्चे हैं। तो मुल्की, मुल्की क्या है? मीम लाम काफ। Kaf, मुल्क, mulk is to have the ownership of something, the sovereignty, to be the ruler. मुल्क, मुल्क, मुल्क होता है मिल्कियत, कोई चीज भी आपका, ये पेन जैसे मेरे, या जो भी आप कहते हैं ना ये मेरा है, वो मुल्क हम्म होता है। ओनरशिप होती है, ये घर हमारी मिल्क में है, ये हमारा है। मुल्क समावाती, आसमान और जमीन का मालिक है ना। हम्म मुल्क हम्म अल्लाह ताला के लिए मुल्क का लफ्ज यूज होता है। तीन जी। चार लफ्ज होते हैं, एक मुल्क होता है, एक मलिक होता है जेर के साथ, है ना। हम्म मलिक भी होता है लाम की जेर के साथ, मलिक। हम्म और ये मुल्क है, मलिक हो गया। और आज हमने एक नया लफ्ज पढ़ा था, मलाइका, वो हम्म मलक था, हम्म वो जबर के साथ था, ये जेर के साथ है, ये पेश के साथ। हम्म डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग है। हम्म मलक एंजल, मलिक किंग, किंग। ये जो आपका हम्म सूरह फातिहा में आता है ना, मालिकी यौमिद्दीन, इसको मलिकी यौमिद्दीन भी पढ़ते हैं ना, हम्म दोनों तरह से पढ़ते हैं। हम्म यानी मालिक है, मालिक है, किसका मालिक है? उसके यौम दीन, उसके दिन यौम का। दिन का मालिक है, हम्म ठीक है। और मुल्क जो है वो अलग है, मिल्कियत, हम्म ओनरशिप। हम्म तो ये तीन तरह से, सुलेमान क्या है? द सन ऑफ दाऊद, नहीं, Both. हाँ हाँ सॉरी, सुलेमान में शैतान समझ रही थी। सुलेमान जो है ये सन ऑफ दाऊद अलैहिस्सलाम थे, ठीक है। हम्म Both were prophets of Allah sent to Bani Israel. They हम्म, weren't just prophets, but they were also kings. What the devils recited upon the kingdom of Suleiman. हम्म। Suleiman had a great kingdom. He was from the Bani Israel. He ruled the jinn, birds, the wind, and the people. This was a special favor bestowed on him by Allah subhanahu wa ta'ala. चूंटियों की बात भी समझ जाते थे, हम्म चूंटियां बात कर रही होती थी, वो उनकी बात सुन के हंसते थे कि देखो अल्लाह, बल्कि अल्लाह का शुक्र अदा करते कि अल्लाह ताला ने मुझे नॉलेज दिया ना ये वाला। हम्म तो उस वक्त जो नबी होता था वही बादशाह भी होता था, उसके हम्म पास दोनों अथॉरिटीज, बादशाह भी वही है और वो भी। तो दाऊद अलैहिस्सलाम भी बहुत बड़े वो, इनके वालिद है ना, और उनके बेटे सुलेमान थे फिर। हम्म सुलेमान छोटी सी उम्र में इतने अच्छे फैसले करते थे, इनका बाप भी नहीं कर सकता था, दाऊद अलैहिस्सलाम भी नहीं कर, इतने अच्छे हम्म फैसले करते थे। हम्म तो उसके बाद क्या है, देव वरेंट, ये पढ़ लिया आपने? अच्छा, हम्म ये क्या है? क्वाला रब्बे उफ़िरली वहबली मुल्कन ला यंबगि लि, हाँ ये जो बहुत प्यारी आयत है। इस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक दफा नमाज में कोई ऐसे नजर आया जैसे शैतान है ना, बाकायदा हम्म उन्होंने देख लिया और उसको पकड़ना भी चाह रहे थे। हम्म बल्कि एक दफा तो जन्नत की भी कुछ चीजें उनको सामने नमाज में, तो उनका दिल चाहता, मैं पकड़ लूं और हम्म ले लूं वहां से ना, जन्नत उनको दिखाएगी नमाज के अंदर पढ़ते हुए, तो उनका दिल चाहे मैं ले लूं ना, फल तोड़ लूं। हम्म और लेकिन फिर उनको ये वाली आयत कुरान की याद आ गई ना, 35,
आयत है ये, सूरह सात की 35 आयत। काला, फरमाया रब्बे गफिरली, ये किसने फरमाया है? सुलेमान अलैहिस्सलाम ने। हम्म ऐ मेरे रब, बख्श दे मुझको और अता कर मुझे मुल्कन, मुल्क, बादशाह, मिल्कियत। बादशाह। हम्म सूरह हम्म, मुल्क भी है ना, बादशाह। जी। ला यंबगी li अहदिन, अब इसका आप तर्जुमा पढ़ेंगे तो समझिएगा। ला यंबगी li अहदिन मिन बादी, जो मेरे बाद तो किसी को भी न दे। हम्म तो अल्लाह ताला से सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दुआ की ना, हम्म तू मुझे बख्श दे और अता कर मुझको ऐसी बादशाह जो कि तू मेरे बाद। मेरे बाद किसी को न दे। हम्म इन्ना का अंतल वहाब, बेशक तू देने वाला है, अता करने वाला है। ये हम्म हाबली का जो नहीं, ये फिले अमर है। और हम्म वहाब अल्लाह ताला का नाम है, हम्म अता करने वाला है पता तू। करने वाला। और ये हम्म फेले अमर है, तू अता कर मुझको। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वो चीज क्यों नहीं ली? उन्होंने नहीं ली, ये आयत याद करके, मेरे सुलेमान अलैहिस्सलाम भाई जो थे, नबी थे, मुझसे पहले गुजरे, उन्होंने ये ये बात है। दुआ की थी। उस दुआ की वजह से कि मेरे बाद ऐसी बादशाह किसी को ना देना, हम्म उन्होंने आग पीछे कर लिया। हम्म उनको भी चीजें नजर आती थी, सब कुछ होता था, लेकिन वो हम्म कहते थे नहीं, क्योंकि इन्होंने दुआ की थी कि मेरे बाद किसी को ना देना। और इसमें कोई हर्ज नहीं है ना, वो अल्लाह से मोहब्बत में, देखें पहले ये किया, फिर मांग रहे हैं, फिर कह रहे हैं कि, तो मांगने में तो कोई हर्ज नहीं है, अल्लाह की शान के मुताबिक मांगना चाहिए। He हम्म said, My Lord, forgive me and bestow upon me a kingdom such as shall not belong to any other after me. हम्म Verily, you are the bestower, best देने वाला। हम्म पढ़े यहाँ से, the But the shayateen. shayateen told the people that he had these blessings because of magic, so the Bani Israel started doing magic. Instead of being interested in the books of Allah, they practiced it since the time of Sulaiman, even during the time of the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Hmm. They practiced it since the time of Suleiman. उस वक्त भी करते थे ये। इन्होंने फिर पर सुलेमान इस्लाम बूढ़े हो गए थे, इनकी फौतगी का पता है कैसे फौत हुए थे? जिनों से काम करवाते थे ना, जिन इनके ताबे होते थे, उनसे हम्म पूरी कंस्ट्रक्शन की जो मस्जिद अक्सा बनी है, इन्होंने ही तो बनवाई थी, हम्म जिन्होंने बनाई थी ना। जी। और इतने बड़े बड़े देग खाने के और ये सब वो करते थे। हम्म और इनके ये चुप करके बैठे देखते रहते थे कि ये क्या कर रहे हैं, बस उनकी निगरानी करते थे। हम्म तो एक दिन फिर ये अपनी उनकी निगरानी कर रहे थे, कमरे में बैठे हुए थे, तो उनको क्या हो गया, उनकी डेथ हो गई, टाइम आ गया। हम्म और जिन समझे शायद ये हमें ही देख रहे हैं ना बैठ के, हमारी हम्म निगरानी कर रहे हैं, उनको पता ही नहीं लगा कि इनकी डेथ भी हो चुकी। हम्म और कहते कोई 1 मंथ उनको नहीं पता लगा। अच्छा। तो फिर उन्होंने, जिन्होंने कहा कि अगर हमारे पास इल्म होता ना गायब का तो हमें पता चल जाता। अच्छा, ये हम्म पता कैसे चला था? फिर इनकी जो स्टिक थी ना जिस पर ये टेक लगाते थे, हम्म उसको दीमक लग गई थी, यानी इतना टाइम हो गया कि उसको दीमक खा गई और वो टूट गई। अच्छा जब वो टूट के गिरी है तो ये भी कुर्सी से गिरे, तो तब उनको, जिन्हों को पता लगा कि इनकी डेथ हो चुकी है। यानी अच्छा। इतना टाइम गुजर गया, तो दीमक लगने में टाइम लगता है ना। हम्म तो मे बी 1 मंथ से ज्यादा हो, और इसी हम्म तरह बैठे रहे टेक लगा के, और उस तरह इनकी डेथ हुई थी। अच्छा। तो ये इन्होंने क्या किया था, इन्होंने अपनी चेयर के नीचे एक बहुत सारा बड़ा गड़ा किया था, और जितनी किताबें इनकी शैतानियों की जो भी थी, जिसको फॉलो करते थे, जादू और ये जैसे आजकल भी है ना, हम्म इल्म होता है ना जादू का, वो हम्म पूरा का पूरा जो है इन्होंने पूरी किताबें दफना दी उधर। हम्म तो ये अभी जो है, ये बनी इसराइल इल्जाम लगाते थे कि ये सुलेमान अलैहिस्सलाम ऐसा करते थे। अच्छा। अल्लाह ताला उनको उनका फेवर कर रहे हैं और बता रहे हैं ये शयातीन करते थे, सुलेमान अलैहिस्सलाम नहीं करते थे। हम्म ये बता रहे हैं, ये लिखे ना, ये लिखा हुआ, सुलेमान डिड नॉट डिसबिलीव बाय प्रैक्टिसिंग मैजिक। हम्म ठीक है, ही वो अल्लाह ने दिया acquired था जो। everything from the favor of Allah। हम्म ये डिसबिलीवर्स जो होते हैं ना, वो प्रैक्टिस मैजिक करते हैं।
سلیمان ہوں کیوں کریں گے؟ انہوں نے تو ہوں ساری کتابیں ختم کروا دی اپنی زندگی میں، سب وہ پورا ان کا جو نالج تھا نا، جس کو جیسے فال نکالتے ہیں اور وہ کرتے ہیں نا، سب چیزیں ہوتی ہیں نا، وہ ہوں ساری بکس اور سارا نالج انہوں نے اوپر کرسی کے نیچے وغیرہ کروا کے اس میں ڈال دیا. تو اللہ تعالیٰ ان کو یہاں پہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں بیسیکلی. ہوں یہ لکھا ہوا ہے نا، یہ دیکھیں ذرا. جی وما کفر سلیمان، سلیمان، یہاں پہ پیچھے پوری آیت پیچھے سے آ رہی نہیں، تو اس میں ٹکڑے ٹکڑے ہیں. تو وما کفر سلیمان، سلیمان علیہ السلام نے نہیں کفر کیا، ہوں ولیکن لیکن بٹ ہوں کیا ہے یہاں پڑھے، الشیطان، شیطانہ کفرو. شیطان نہیں ہے، شیاطین کفر. ہوں شیاطین شیطان کی جمع ہے نا، جی جی شیاطین نے کفر کیا. ہوں یعلمونا، علامہ یعلمو، وہ سکھاتے تھے لوگوں کو جادو. ہوں کفار ہوں یا شیاطین جو بھی تھے نا، وہ ہوں وہ سکھاتے تھے لوگوں کو جادو. وما ہوں انزلا، اور نہیں اتارا، اللہ الملکینی، اور جو اتارا، یہ بھی سکھاتے تھے، اور جو اتارا، جو ہے نا وٹ، ہوں یہاں پہ جو کا ایمان نہیں آ رہا، نفی کا ہوں نہیں آ رہا. جی جادو سکھاتے تھے، اور جو اتارا اللہ ملکینی، دو فرشتوں پہ. ملک ایک فرشتہ ہوتا ہے، ملکینی کیا ہے؟ بولے جی دو. دو فرشتے ہو گئے. ملکانی بھی ہوتا ہے لیکن اس کی نسبی جری حالت جو ہے نا، یہاں ہوں پہ نسبی آ رہی ہے نا، کسی وجہ سے آ رہی. دو فرشتوں پر ببابلا، ببابلا کا مطلب کیا؟ ود. یہ جگہ کا نام ہے، بابل شہر ہے نا، سنا ہوگا آپ نے کوئی. ہوں بابل ایک شہر کا نام ہے. ہوں ببابلا، ہاروت اور ماروت، یہ فرشتوں کے نام ہیں. یہ دو فرشتے ہیں، ہوں ہاروت اور ماروت. یہ جو ہے نا دو فرشتے ہیں. وما یعلمانی، اور نہیں سکھاتے تھے، وہ جو دو فرشتے تھے نا، وہ نہیں سکھاتے تھے من احدن، کسی ایک کو بھی، حتی یقول لا، وہ دونوں کہتے انما بے شک، نحنو ہم، آزمائش ہے، فلا تکفر. یعنی اس اللہ تعالیٰ نے دو فرشتے بھیجے، ہاروت اور ماروت، ٹھیک ہے، اور ہوں ان کو لوگوں کو جا کے یعنی لوگوں کے ٹیسٹ کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیجے کہ لوگ کیا کرتے ہیں، ان کو فالو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. ہوں تو وہ سکھانے کے لیے بھیجے لوگوں کو فرشتے، ٹھیک ہے، جی کہ لوگ ان کو فالو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. لیکن وہ دونوں فرشتے کیا کرتے تھے، ان کو پہلے بتا دیتے تھے کہ ہم تمہیں سکھا تو رہے ہیں، تم سیکھ تو رہے ہو ہم سے، ہوں لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے. ہوں تو تم کیا کرو، تم کفر نہ کرو، ہوں تم اس کا کفر نہ کرو، بلکہ بچ جاؤ نا. آزمائش ہے تو آزمائش سے بچ جاؤ. ہوں امتحان میں تو پورے یہ کرنے. ہاں اللہ تعالیٰ نے امتحان میں ڈالنے کے لیے دو فرشتے ہوں ہاروت اور ماروت بھیجے تھے. اور ہوں دیکھیں وہ پہلے بتا دیتے تھے کہ یہ جو ہے نا یہ فتنہ ہے. ہوں یہ فتنہ کا مطلب آزمائش ہے. ہوں تو اصل فتن کا اصل مطلب تھا تپانا، ہوں آگ پہ تپانا. یعنی جیسے سونے کو پگھلاتے ہیں نا دھات کو کسی کو بھی آگ پہ، جی وہ فتن ہوتا ہے. اس کو جانچنے کے لیے نا کہ اس میں کتنا کھوٹ ہے. گولڈ کو بھی کرتے ہیں نا وہ آگ کے اوپر، ہے نا، دیکھا ہوگا آپ نے جی کسی بھی. ہاں، تو وہ اس میں سے کھوٹ الگ کرتے ہیں، وہ سونا الگ کر لیتے ہیں. تو وہ جانچتے ہیں نا. بچوں کو ہوں بھی کہتے ہیں نا اولاد فتنہ ہے، مال اور اولاد فتنہ ہے. آج کے دور کا تو یہی فتنہ ہے. ہاں، آزمائش ہے. یعنی ہوں ویسے بھی آپ کہیں تو کتنا تپاتے ہیں نا بچے ماں باپ، ہوں چھوٹے بچے خاص طور، تو بہت زیادہ. تو فتن اسی سے بنا، فتنہ تو ان کا مطلب ہے آزمائش. ہوں اس کے علاوہ کوئی اور بات نہیں ہے کہ ہم کیا ہیں، ہم تو آزمائش ہیں. ہوں تو نہ تم کفر کرو. کفر کرو. فَيَتَعَلَّمُونَ، پس وہ سکھاتے تھے، منہما، ٹھیک ہے، نہیں ہوں سیکھتے تھے، سیکھنے کا مطلب ہے یہاں پہ. ہوں تعلمہ ہے نا، تعلمہ کا مطلب ہوتا ہے سیکھنا.
وَيَتَعَلَّمُونَ، ٹھیک ہے. ہاں، اللہ ماں کا مطلب ہوتا ہے دوسرے کو ٹیچ کرنا. ہوں. علم القرآن، ہے نا. تو ہوں. دوسرے کو ٹیچ کرنا، اللہ تعالیٰ نے قرآن سکھایا ہے نا لوگوں کو. ہوں. تو تعلم جو ہے یہ ڈفرینٹ باب ہے. ہوں. جیسے وہ حدیث بھی میں نے آپ کو بتائی تھی نا، جو ہے کہ سب سے اچھا انسان کون ہے، تم میں سے ہوں. سب سے میں جو قرآن کو سیکھے سیکھے ہوں. اور پھر سکھائے، پھر ٹیچ کرے. یہ ٹیچ کرنا ہے، یہ خود سیکھنا ہے. تو بس وہ سیکھتے تھے کون؟ شیاطین. ہوں. ان دونوں سے یعنی ہاروت ماروت سے. ہوں. کیا چیز سیکھتے تھے؟ ما یفرقون، جو جدائی ڈال دے، بین المرئی، بین بھی ساتھ اس کے، بین المرئی و زوجی. پتہ ہے یہ کیا کرتے تھے؟ یہ دوسروں کی بیویاں جو تھی نا، ان کو جادو کے ذریعے طلاق دلواتے تھے، اب ان سے شادیاں کرتے. کسی کی بیوی پسند آ گئی، اب ہوں. دونوں میں جدائی ڈلوانے کے لیے جادو، ہوں. اور پھر اس سے شادی کر لی. بین المرئی و زوجی، وہ ہوں. سیکھتے تھے جدائی ڈالنے. یا سب آپ پڑھیں گے نا، آپ خود بھی ہوں. پڑھ سکتے ہیں، میں نہ بھی پڑھوں تو اب آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ یہاں سب ہوں. کیا لکھا ہو. ہوں. وما ہم بالضارین، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جادو کرنے والے ہیں نا، جادوگر، and ہوں. not they in the least those who harm، یہ ہارم نہیں کر سکتے کسی کو ہوں. with it، جادو کے ذریعے. ہوں. اللہ کا اذن جب تک نہیں ہونا تو جادو بھی دوسرے پہ اثر نہیں کرتا، لاکھ کوئی کوشش کر لے. ہوں. چونکہ یہ لوگ بلیو کر لیتے ہیں نا، تو ہوں. پھر اللہ تعالیٰ بھی اس میں ان کو ڈال لیتے ہیں، یعنی اثر بھی ہو جاتا ہے پھر ان پہ. جو ہوں. ہم لوگوں پہ کیوں نہیں ہوتا، باہر کے لوگوں میں کیوں نہیں ہوتا؟ یہ ہوں. جادو صرف پاکستان میں کیوں ہوتا ہے اور لوگوں کے گھروں پہ ہوتا ہے، اور کپڑے کاٹ جاتے ہیں اور خون کے دھبے اور گوشت، اور یہ جو لوگ صرف بلیو کرتے ہیں نا، انہیں کو پھر آزمائش کے طور پہ اللہ تعالیٰ ایسے فتنوں میں ڈالتے ہیں. ہوں. لوگ ان پہ جادو کرتے ہیں اور ہو جاتا ہے ان کو. ہوں. یہ اللہ کی اذن سے ہوتا ہے، اللہ کے اذن کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہوتا. اللہ نہ چاہے تو جادو بھی اثر نہیں کر سکتا. کچھ نہیں کرتا، بالکل اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہو ما ہم بدارین بھی، نقصان ہوں. نہیں پہنچا سکتے، من احدن، کسی ایک کو بھی، اینی ہوں. ون، ہوں. اللہ بھی اذن اللہ، جب اللہ نے کہہ دیا. ٹھیک ہے نا. ہوں. وَيَتَعَلَّمُونَ، اور وہ سیکھتے تھے، ما يَدُرُّهُمْ، جو فائدہ دے، ہاں، وہ سیکھتے تھے نہیں وہ اچھا، جو وٹ یدرہم، فائدہ دے اس کو، ولا ینفع، جو نہ ان کو نقصان پہنچا سکتا تھا اور نہ ان کو فائدہ دیتا تھا. وہ یہ چیز سیکھتے تھے. یعنی یہی مطلب ہے نا، بینیفٹ بھی نہیں ہے اور ہارم بھی نہیں کر سکتا تھا. ہوں. اینڈ ناٹ، کیونکہ اللہ کے اذن سے ہوتا ہے نا سب کچھ. ہوں. اور دوسرا یعنی اس کا یہ، کوئی اثر بھی نہیں ہو سکتا جب تک اللہ نہ چاہے. نہیں وہ ایک الگ بات ہے. ہوں. لیکن جو جادو کر کے جو کرتے ہیں، جو پیسے کماتے ہیں، اور یہ کیا ہے، ہوں. وہ اللہ کے اذن کے بغیر تو نقصان نہیں دے سکتے کسی کو. اور ہوں. نہ، جی. ہاں، نہ ان کو نفع پہنچا سکتے ہیں. یہ جو ہوں. ہم جاتے ہیں نا جادوگروں کے پاس کہ ہمیں یہ ہو جائے تو فلانے کو یہ ہو جائے، ہوں. تو اس میں ہوں. نہیں ہے. نہیں، وہ اللہ کے اذن کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے. ہوں. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ، اینڈ اور البتہ تحقیق، عَلِمُوا دے نیو، ان کو پتہ ہے کہ وہ کیا خریدنے ہیں. surely whoever he بارٹر ڈے. بارٹر اٹ، ٹھیک ہے نا، اس طرح اس کو، یعنی جو بھی اس کو خرید و فروخت کرتے ہیں، ظاہر ہے پیسہ ہوں. دیتے ہیں، پیسہ لوگوں سے لیتے ہیں، اور کس لیے جادو کرتے ہیں، اسے تو کرتے ہیں نا. ہوں. یہ سب ہوں. جب آپ کو پڑھیں گے نا تو یہ سب چیزیں آپ کو کلیئرلی سمجھ میں آ جائیں گی. ہوں. اچھا، دے نیو، اچھا، ہی پرچیزڈ، یعنی جو کچھ بھی وہ خرید و فروخت کر رہے ہیں، اس کا ان کو کوئی نہ دنیا میں فائدہ نہ آخرت میں. اور ہوں. بلکہ اس کا کیا ہے، عذاب ہے. اور ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے صاف صاف کافر کہہ دیا ہے. ہوں. جو جادو کرنے والے ہیں یہ کافر ہے، مسلمان نہیں ہو سکتا. جو بندہ کرنے اور دوسرے، کمانے والے. بالکل اللہ تعالیٰ نے صاف بتا دیا ہے. یہ ہوں. دوسروں کو کیا نقصان دیں گے، تو اپنے آپ کو نہیں. ہوں. تو انشاءاللہ اس کو پھر آپ پڑھیے گا، جو چیز سمجھ نہیں آئے تو میں بتا دوں گی. ٹھیک ہے، جب ریویژن کریں گے نا تو اسی کو دوبارہ پڑھ لینا اگر جی ٹائم مل. امی. جی. ہاں ٹائم ملے، اب تو دن کو گھر ہی ہوتے ہیں نا، تو اس آیت کو پڑھ لینا.
باقی والا جی. تو میں نے سمجھا ہی دیا اوپر، اس کو کر ہوں. لینا جو آج میں نے کروائی نا یہ آیت، کیونکہ یہ کافی بڑی آیت ہے، اور یہ میں جی. نے اس کا جو مین پارٹ ہے وہ سمجھا دیا کہ کیا ہے، ہوں. ہوں. جادو کیوں کرتے تھے، ہاروت ماروت کون تھے، اور یہ فتنہ تھا۔ ہوں. اللہ نے دو فرشتے زمین پہ اتارے ان کی آزمائش کے لیے کہ کون ان ہوں. سے سیکھتا اور کون نہیں سیکھتا۔ حالانکہ اللہ کے حکم سے ہی ان کو بتاتے تھے نا کہ یہ تم، ہم تو آزمائش کے لیے بھیجیں گے تمہارے، ہوں. ہوں. اور تم کفر نہ کرو، تم یہ نہ چیزیں سیکھو ہم سے، لیکن ہوں. وہ پھر بھی سیکھتے تھے۔ ہوں. اور کیوں سیکھتے تھے وہ؟ جدائی بین المرء اس کے زوجی کے اندر تو درمیان یہ میں۔ ان کو جادو سکھاتے تھے جو دونوں فرشتے آئے تھے؟ ہاں، یہ آزمائش کے لیے اترے تھے نا، ہوں. یہ ان کو سکھاتے ہیں کہ یعنی جو بھی سیکھے گا اس کو سکھا دیں گے، اب وہ فیل ہو گیا آزمائش میں، جو نہیں سیکھے گا ان کی بات کو سمجھ جائے گا، جو وہ نہیں سیکھے گا وہ بچ جائے گا۔ ہوں. تو آزمائشیں تو آتی ہیں نا، اللہ تعالیٰ بہت سے طریقوں سے آزماتے ہیں انسانوں کو، ہوں. تو یہ بھی آزمائش کا ایک طریقہ تھا اللہ کا، ہے نا؟ ہوں. تو بس اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں اپنے اپنے طریقوں سے، تو فرشتے بھیج دیے کہ کون ہوں. اس کو۔ آج بھی دیکھیں نا ہمارے پاکستان میں کیا ہوتا ہے، انڈیا میں بھی اتنا نہیں ہے جتنا جادو وادو، یہ ہمارے پاکستان میں ہی سب توہم پرستی اور یہ سب یہ ادھر ہی زیادہ ہے ہمارے پاس، اور دیکھیں ہوں. اثر بھی ہوتا ہے، اور جو ہوں. بلیو کرتا ہے اسی پہ اثر ہوتا ہے۔ جو قبروں پہ بلیو کرتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ اولاد نہیں دیتے، اس کو وہیں سے جا کے اولاد دیتے ہیں۔ کیوں دیتے ہیں؟ تاکہ اس کا بلیو اور پختہ ہو جائے، ہوں. وہ اور قبروں پہ جائیں۔ اللہ نے ہوں. جب صاف صاف بتا دیا کہ وہ تو مردہ ہے، وہ کہاں سنیں گے؟ ان کو تو خود ہی نہیں پتا کہ وہ کب زندہ ہو کے دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ ہوں. اگر ان کو کچھ پتا ہوتا تو وہ نہلانے دلانے دفنانے دیتے، وہ ہوں. نہیں دیتے نا، جی. کپڑے اتارنے دیتے؟ ہوں. کپڑے کینچی سے کاٹے جاتے ہیں، پھر کفن پہنایا جاتا ہے، وہ سب کچھ کرنے دیتے، جی صحیح بات ہے. دفنانے دیتے؟ ہوں. سوچتے نہیں نا، عقل نہیں استعمال کرتے۔ ہوں. یہ ہم گناہگار ہیں، یہ تو مکہ کے لوگ بھی تو یہ کہتے تھے بتوں کو کہ ہم گناہگار ہیں، تم اللہ کے سامنے ہمارے لیے دعا کرو، چڑھاوے ہوں. چڑھو۔ ہوں. ہر بندہ صحیح. یہی کر۔ ہوں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں ڈائریکٹلی سنتا ہوں، تو مجھے کسی کو رسول کا واسطہ دینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، تم اگر کرو گے تو گناہ کرو گے، رسول ہوں. کا بھی واسطہ نہ دو، ڈائریکٹلی صحیح. مجھ سے دعا کرو، میں تم سے قریب ہوں، بہت قریب ہوں، ہوں. ہوں. تمہاری دعا کو سنتا ہوں۔ تو ہوں. جو بھی ہے میرے آگے رکھو، اور حسد نہ کرو لوگوں سے، مجھ سے میرا فضل مانگو، اس کو کیوں مل گیا ہے، اس کے اتنے نمبر کیوں آ گئے ہیں، وہ کیوں ٹاپ کر گیا، یہ صرف اپنے آپ کو جلانے والی اور گناہگار بنانے والی بات ہے۔ فلاں کے بچے کتنی ترقی کر گئے، میرے بچے نہیں گئے، تو یہ تو ٹیسٹ ہے نا۔ جی. آپ کو اللہ تعالیٰ نے کچھ اور دے رکھا ہوگا، اللہ ہوں. تعالیٰ کسی کو محروم نہیں کرتے۔ اوکے، بس تھوڑا ٹھیک ہے، فارم رہنا چاہیے ایمان کے ساتھ. بالکل ایسے ہی ہم چلیں ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیر کثیر، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ۔ وبرکاتہ. چلیں ٹھیک ہے، پارا ختم ہونے والا ہے آپ کا پہلا، جی. بس یہ شیاطین کے اور تھوڑا سا آ گیا ہے، تو انشاءاللہ اوکے، ہوں. پھر ملتے ہیں نیکسٹ سنڈے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں اسکول گے کا، کہ پورے کو ریوائز کر لیں ایک دفعہ نا، ہاں، تھوڑا تھوڑا. یہ آخری پارٹ آپ نے ضرور کرنا ہے، اس کو اچھی طرح پڑھنا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ انشاءاللہ. آیت ہے، بڑی ہے، اس لیے میں نے آپ کو دے دی کہ آپ اس کو خود ہی پڑھ لیں، جی. اور تھوڑا تھوڑا ٹرانسلیشن کو بھی یاد کرنے کی کوشش کیا کریں، ابھی چھٹیاں ہیں تو یہ ہوں. اچھا ایٹ لیسٹ یہ ضرور دیکھیں کہ اس لفظ کا یہ میننگ کیوں آ رہا ہے یہاں پہ۔ ہوں. مثلا لمحہ کا کبھی آ جاتا ہے، وہاں پہ جو آیا تھا نا، نہیں ہاں، وین کا میننگ، جب کا میننگ آتا ہے نا لمحہ کا، اور کبھی ناٹ یٹ کا آتا ہے، تو ایسا کیوں ہو رہا ہے، ڈفرینس کیوں ہو رہا ہے ایسا، تو ایسی چیزوں کا دیکھا کریں، ٹھیک ہے، غور کیا کریں۔ اوکے، فی امان اللہ۔